में इशू ना हो। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आप सबको पौधा के 163 वेबिनार में मैं खुशामदीद कहना चाहूँगी। आज का वेबिनार जो है उसको मैं होस्ट करूँगी। एडवोकेट एमन मेरा नाम है। पौधा ऑर्गेनाइजेशन में डेमोक्रेसी एजुकेशन प्रोग्राम में मैं काम करती हूँ। आज का जो टॉपिक है हमारा, आज का जो वेबिनार है इसका आवाज आ रही है। शाजिया, आपके पीछे से शोर आ रहा है। अगर आप जो माइक को म्यूट करती हैं तो हम फिर बाद में अनम्यूट कर देंगे। फिलहाल आप म्यूट कर दीजिएगा। आज का जो हमारा टॉपिक है वेबिनार का, वो लीगल आइडेंटिटी एंड वोटर रजिस्ट्रेशन, टू साइड्स ऑफ द सेम कॉइन, जिसको हम उर्दू में कह सकते हैं कानूनी शिनाख्त और वोटर रजिस्ट्रेशन एक ही सिक्के के दो रूप हैं। सबसे पहले तो मैं अपनी दोनों स्पीकर्स को वेलकम करना चाहूंगी आज के वेबिनार में। शाजिया अख्तर हमारी पहली स्पीकर होंगी, जो कि सेकेंडरी स्कूल की टीचर हैं, BPS 17 की, और सोशल एक्टिविस्ट भी हैं, ECP की ट्रेनर भी हैं। ECP के सेशंस भी कंडक्ट करवाती हैं वोटर रजिस्ट्रेशन के हवाले से। और आज की हमारी दूसरी स्पीकर है मिस बख्तावर अख्तर, जो सीनियर असिस्टेंट है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान डिस्ट्रिक्ट बलोचिस्तान में वो काम करती हैं। आप दोनों स्पीकर्स को पौधा के आज के वेबिनार में सबसे पहले तो मैं वेलकम करना चाहूंगी। और तमाम पार्टिसिपेंट जिन्होंने अभी ज्वाइन किया है, खुश आमदीद। आज हम कानूनी शिनाख्त और वोटर रजिस्ट्रेशन के बाहमी ताल्लुक और इनके जरिए समाजी व जमहूरी शमूलियत के इंसाफ तक रसाई और बराबरी के फरोख्त पर बात करेंगे। इससे पहले मैं बताती चलूं, पौधा पिछले 15 साल से ज्यादा का अरसा हुआ है कि डेमोक्रेसी एजुकेशन पे पूरे पाकिस्तान के मुख्तलिफ अजला में काम करता आ रहा है। और अब भी तकरीबन 50 डिस्ट्रिक्ट्स में हम डेमोक्रेसी एजुकेशन पे काम कर रहे हैं। और हमारा जो काम है वो नादरा और ECP के साथ मिल के हम काम करते हैं। नादरा के साथ हम मिल के जिन लोगों के CNIC नहीं बने हुए हैं उनके CNIC बनवाने में हेल्प आउट करते हैं। और ECP के साथ मिलके हम लोग खवातीन की वोटर रजिस्ट्रेशन को इंक्रीज करने में हम लोग काम कर रहे हैं। जिसमें हम इसी प्रोजेक्ट के अंदर लीगल आइडेंटिटी के अवेयरनेस सेशंस भी कंडक्ट करवाते हैं, स्कूल्स में, कम्युनिटी में मॉक पोलिंग एक्सरसाइजेस कंडक्ट करवाते हैं। इस प्रोजेक्ट की जो हमने स्टार्टअप लिया था वो इस तरह से लिया था कि हमने 10 खवातीन का एक ग्रुप बनाया था, जिसको हमने बहुत ही प्यारा नाम दिया था दीवा, डिस्ट्रिक्ट इंफॉर्मेशन वीमेन अलायंस करके। 50 डिस्ट्रिक्ट्स में हमने ये ग्रुप बनाया हुआ है, 10 खवातीन का एक ग्रुप जो मिल के अपनी कम्युनिटी को सर्व करती हैं, अपने डिस्ट्रिक्ट की उन खवातीन, उन लोगों को आइडेंटिफाई करते हैं जिनका CNIC नहीं बना हुआ, जिनके B फॉर्म्स में इशू आ रहा है, जिनके बर्थ सर्टिफिकेट नहीं बने हुए, जिनके डेथ सर्टिफिकेट्स जो हैं वो बनवाने हैं, या जिनके मैरिज सर्टिफिकेट बनवाने हैं। उन लोगों को आइडेंटिफाई करती हैं। दीवा का मैं काम बता रही हूँ, इनको आइडेंटिफाई करते हैं और MRV सर्विस जो है नादरा की, उनको अप्रोच करते हैं और हम उनको बुलाते हैं। और उन लोगों के CNICs बनवाने में हम लोग नादरा के साथ मिलके हेल्प आउट करते हैं। दीवा के कुछ ग्रुप मेंबर्स यानी कि फोकल पर्संस को आज के वेबिनार में अप्रिशिएट भी करना चाहूंगी। मैं नाम लेके अप्रिशिएट करना चाहूंगी। मिस गुलशन बीबी जो हैं हमारे साथ इस प्रोजेक्ट में काम करती आ रही हैं, जिन्होंने मेरे ख्याल में फेब के महीने में जो है वो 650 CNIC उन्होंने थ्रू MRV बनवाए थे। अपने डिस्ट्रिक्ट में 4 गांव उन्होंने विजिट किए और 650 उन्होंने जो है वो CNIC बनवाए।
مس شیلا کاظمی میونسپل کمیٹی پشاور سے ہماری فوکل پرسن ہے، ان کو بھی میں اپریشیٹ کرنا چاہوں گی آج کے ویبینار کے تھرو، جنہوں نے اپنے ڈسٹرکٹ میں 148 CNICs بنوائے اور 52 بچوں کے جو ہے وہ برتھ سرٹیفکیٹس بنوائے۔ اسی طرح مس راہیلہ جو ہیں وہ کاڑا سے ہیں، میں ان کو بھی اپریشیٹ کرنا چاہوں گی آج کے ویبینار کے تھرو، جنہوں نے 70 انڈیویجولس کے CNIC بنوائے، جن میں سے 30 فیمیل تھے، 25 میل اور ایک ڈیتھ سرٹیفکیٹ، اور 14 جو ہیں انہوں نے بے فارم بنوائے۔ اسی طرح سے بہت ساری ایسی فوکل پرسنس ہیں جو پراپرلی ڈی ویک کی ممبرشپ جنہوں نے حاصل کری ہے، ڈی ویک کی میٹنگس اٹینڈ کرتی ہیں، پودا کے ساتھ مل کے کام کرتی ہیں اور انیشیٹو لے کے خود چلی جاتی ہیں، ECP کے ساتھ جا کے کام کرتی ہوتی ہیں۔ تو ہم ان سب خواتین کو جو ہمارے ساتھ ڈیموکریسی ایجوکیشن پروگرام میں پودا کے ساتھ مل کے کام کر رہی ہیں، ان کو اپریشیٹ کریں گے۔ آگے بڑھنے سے پہلے میں ڈسکس کرنا چاہوں گی کہ قانونی شناخت ہر فرد کا بنیادی حق ہے، جو دیگر تمام حقوق تک رسائی کی کنجی ہے، چاہے وہ تعلیم ہو، صحت ہو، ووٹ ڈالنا ہو، وراثت ہو یا تحفظ ہو، ان ساری چیزوں کی تک پہنچنے کا حق جو ہے وہ آپ کو جب آپ لیگل آئیڈینٹی لے لیتے ہیں تبھی آپ ان ساری چیزوں تک رسائی حاصل کر سکتے ہیں۔ تو میں اپنی جو اسپیکر ہیں پہلی مس شازیہ اختر کو موقع دینا چاہوں گی کہ وہ اپنے خیالات کا اظہار کریں کہ وہ لیگل آئیڈینٹی کے حوالے سے اپنے ایریے میں کیا کام کرتی ہیں۔ مس شازیہ، آپ پلیز اپنا مائک ان میوٹ کریے گا اور پھر ہماری آڈینس سے بات کریں۔ تھینک یو۔ السلام علیکم، میں شازیہ اختر ہوں۔ بیسکلی میں ایک ٹیچر ہوں سیکنڈری اسکول میں، لیکن اس کے علاوہ میں سوشل ورک بھی کرتی ہوں اور ایسے ایکٹیویٹیز بھی کرتی ہوں کہ لوگوں کو انفارم کر سکوں، ان کو اویئرنیس سیشن دے سکوں جینڈر بیسڈ وائلنس کے حوالے سے، لیگل آئیڈینٹی کے حوالے سے، اور باقی سارے ایجوکیشنل ایکٹیویٹیز بھی میں کرتی ہوں۔ اور تو آج کا جو ٹاپک ہے لیگل آئیڈینٹیفیکیشن، کہ لیگل آئیڈینٹیفیکیشن ہوتی کیا ہے۔ لیگل آئیڈینٹیفیکیشن جو ہے وہ جیسے کہ ہر چیز کا ایک ثبوت ہوتا ہے نا، کہ اگر آپ کسی ملک کے شہری ہیں یا کہ آپ کہتے ہیں کہ میں پاکستانی ہوں، تو اس کا کوئی ثبوت ہونا چاہیے کہ ثبوت کیا ہے کہ آپ ایک پاکستانی ہیں۔ آپ کہتے ہیں کہ یہ جائیداد میری ہے، تو اس کا ثبوت ہونا چاہیے کہ وہ ثبوت کیا ہے، مطلب اسی ثبوت کو ہم لیگل آئیڈینٹیفیکیشن کہتے ہیں، لیگل ڈاکیومنٹیشن کہتے ہیں۔ اور لیگل آئیڈینٹیفیکیشن یا لیگل جو ڈاکیومنٹ ہوتا ہے وہ ہمارا فنڈامنٹل بنیادی حق ہوتا ہے ہر انسان کے لیے۔ ہیومن رائٹس کے حوالے سے اگر ہم دیکھیں تو ایک انڈیویجول کو وہ ریکگنائز کرتا ہے، وہ بتاتا ہے کہ یہ آپ اس حوالے سے مطلب وہ یہ بتاتا ہے کہ یہ کسی سوسائٹی میں رہ کے، کسی ملک میں رہ کے آپ کو پروٹیکشن حاصل ہوتی ہے، آپ کو وہ سروسز پرووائڈ ہوتے ہیں، تو اس کے لیے آپ کا کسی ملک کا وہ باقاعدہ رجسٹرڈ شہری ہونا بہت ضروری ہے۔ تو رجسٹرڈ شہری ہونے کے لیے آپ کا کوئی لیگل آئیڈینٹیفیکیشن ہونا چاہیے، جو کہ یہاں پہ پاکستان میں ہمارا جو ناظرہ آفس ہے، نیشنل ڈیٹا بیس اینڈ رجسٹریشن اتھارٹی، یہ سب چیزیں ڈیل کرتا ہے۔ اور اس حوالے سے اگر میں بات کروں امپورٹنس کے حوالے سے کہ لیگل آئیڈینٹیفیکیشن کا امپورٹنس کیا ہے، اس کی کیا اہمیت ہے ہمارے لیے، کسی بھی شہری کے لیے، کسی بھی ملک کے شہری کے لیے، تو وہ یہ ہے کہ آپ کو اس بیسک جو فیسلٹیز ہوتی ہیں، جو بنیادی سہولیات ہوتی ہیں، ان سہولیات تک آپ کو رسائی مل سکتی ہے۔ اگر آپ پاکستان کے شہری ہیں تو آپ کو
एक्सेस टू एजुकेशन मिल सकता है, आप तालीम तक उस आपकी रसाई हो सकती है, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में आप इनरोल हो सकते हैं, एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ आपको हासिल हो सकती हैं, आपकी जॉब हो सकती है, जॉब सिक्योर होता है, आप मुल्क की मुआशी इस्तेहकाम के लिए आपका एक अहम किरदार अदा कर सकते हैं अगर आप एक शहरी हैं, बाकायदा रजिस्टर्ड शहरी हैं। आपको तमाम वो मराहत मिल सकते हैं जो एक पाकिस्तानी शहरी को मिलने चाहिए। उसमें सोशल इंक्लूजन भी शामिल होता है कि आपके साथ मसावत और सोशल जस्टिस किया जाए। आप किसी भी लीगल फ्रेमवर्क के अंदर अगर आप कोई कानूनी कार्रवाई करना चाहते हैं और आपके पास एक लीगल आइडेंटिटी है, तो आप उस फ्रेमवर्क के अंदर वो चीज़ें अवेल कर सकती हैं। एक्सेस टू सर्विसेज होती हैं, आप जितने सारे सर्विसेज प्रोवाइड होते हैं पाकिस्तानी शहरियों के लिए, आप उनसे मुस्तफ़ीद हो सकते हैं। लीगल आइडेंटिटी की वजह से आपको हेल्थ केयर की फैसिलिटीज़ मिल सकते हैं। अभी जो रिसेंटली पाकिस्तान में जो हेल्थ कार्ड की जो फैसिलिटीज़ है कि आपको हर चीज़ का जो इलाज है वो सरकार के कुछ सिलेक्टेड जो हॉस्पिटल्स हैं उनके पैनल्स में आप उनमें अपना इलाज कर सकते हैं, बशर्ते कि आपके पास एक आईडी कार्ड हो, आप पाकिस्तान के सिटीज़न हो, तो आप ये सहूलत हासिल कर सकते हैं, फैमिली का इलाज करवा सकते हैं। आपकी पार्टिसिपेशन होती है एक मुआशरे में कि आप एक सोसाइटी में आप पार्टिसिपेट कर सकते हो, आप अपने लिए कोई कानूनी तौर पे कोई जायदाद ले सकते हो, आप आपकी मतलब जो लीगल कार्रवाइयाँ होती हैं वो कर सकते हो। अगर आपके पास आईडी कार्ड है तो प्रॉपर्टी ले सकते हैं। अच्छा, इसके अलावा अगर हम देखें कि लीगल आइडेंटिटी में कौन-कौन सी चीज़ें शामिल होती हैं, अगर इसमें बर्थ सर्टिफिकेट्स होते हैं, जैसे आप सबको मालूम है इसमें मैरिज सर्टिफिकेट्स भी हैं, डिवोर्स सर्टिफिकेट्स भी हैं, डेथ सर्टिफिकेट्स भी हैं और बच्चों के लिए भी फॉर्म है कि बच्चों के जो चाइल्ड रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट हैं उनको बी फॉर्म भी कहा जाता है। और अभी फैमिली के जो फैमिली रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट भी हैं कि आप अपना फैमिली जो है वो रजिस्टर्ड कर सकते हो, एफआरसी है। फैमिली रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट के इसका फ़ायदा ये है कि आपका जो ख़ानदान है वो ख़ानदान की आप दुरुस्त मालूमात प्रोवाइड करते हो और कोई अदालती कार्रवाई हो या फिर ख़ानदान में कोई प्रॉपर्टी की जो तकसीम हो, कोई लेन देन का मामला हो, तो जो फैमिली रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट है उसकी वजह से आप किसी जालसाजी से, किसी गलत काम से उसकी मतलब रोकथाम होती है और ये सर्टिफिकेट आपको नादरा जो है, नादरा ऑफिस से ये बन सकता है। अच्छा, एफआरसी के हवाले से अगर मैं बात करूँ, इसके 4 अक़साम होते हैं, 4 अक़साम के हैं ये। एक तो ये है कि पैदाइश की बुनियाद पर जो जारी करदा सर्टिफिकेट होता है जिसमें वालिदैन, बहन, भाई की मालूमात शामिल होती है और इसको अल्फ़ा फैमिली एफआरसी कहते हैं। अच्छा, दूसरा वो है कि शादी के बाद जो जारी करदा एफआरसी होता है उसमें शौहर, बीवी और बच्चों की मालूमात शामिल होती है, उसे बीटा फैमिली एफआरसी कहते हैं। तीसरा जो है वो गामा फैमिली सर्टिफिकेट होता है जिसमें जो एडॉप्टेड चाइल्ड होते हैं, जिनको हम उर्दू में कहते हैं ले पालक जो बच्चे होते हैं, उनके सरपरस्त की तफसीलात उसमें दर्ज होती हैं। और जो फोर्थ वन होता है, चौथा जो सर्टिफिकेट है एफआरसी का, वो ऑल फैमिली एफआरसी होता है जिसमें तमाम एफआरसी जो है फैमिली रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट उसमें अल्फ़ा, बीटा, गामा सब की इंफॉर्मेशन उसमें होती है और एफआरसी जो है वो सारे तमाम जितने पाकिस्तानी सिटीजन हैं, पाकिस्तानी शहरी हैं, वो ये सर्टिफिकेट बना सकते हैं। इसकी ज़रूरत इसलिए पेश आती है कि जब कोई जायदाद की तकसीम हो या कि विरासत में कोई ऐसे लीगल कोई कार्रवाई हो तो ये सर्टिफिकेट बहुत ज़रूरी होता है। अच्छा, एफआरसी के बाद हम बात करेंगे कि जो चाइल्ड रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट है, बी फॉर्म जिसे कहते हैं, बी फॉर्म भी बहुत ज़रूरी है बच्चों के लिए, क्योंकि वो एक प्रूफ ऑफ एज है कि आपका एज जो है वो कितना है।
ٹھیک ہے، بچے کا، کیونکہ اس میں یہ ایک لیگل ڈاکیومنٹ ہے. ایک تو یہ ہے کہ بچوں کا 18 سال سے پہلے تو NIC نہیں بن سکتا، نیشنل ID کارڈ نہیں بن سکتا، ان کا بی فارم بنتا ہے. اور یہ ایجوکیشنل معاملات کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے. اور اس میں یہ ہے کہ آپ سروسز بھی اویل کر سکتے ہیں، جیسے کہ گورنمنٹ کی طرف سے ہمارا جو تعلیمی نظام ہے اس میں جو 5th کلاس ہے وہ بورڈ میں ان کے پیپرز ہوتے ہیں، 8th کلاس بھی بورڈ میں ہوتے ہیں. تو ان کے لیے ان کو ایج کا پروف چاہیے کہ کیونکہ ہر حکومت، بلوچستان حکومت ہو یا پنجاب حکومت، ہر کسی کا ان کا ایک رجسٹر جو ہے ایج ہوتا ہے، ایج رجسٹر ہوتا ہے کہ اس ایج تک کے بچے جو ہیں وہ 5th کلاس کے پیپر دے سکتے ہیں یا 8th کلاس کے پیپر دے سکتے ہیں، یا کہ 15 سال کے جو بچے ہیں وہ ہی 9th 10th کے پیپر دے سکتے ہیں. تو اس کا ایک پروف ہونا چاہیے، اور وہ پروف جو ہے وہ بی فارم سرٹیفکیٹ ہوتا ہے. اور ان کے علاوہ تعلیم میں جو بچے مطلب ان کے حکومت کی طرف سے جو اسکالرشپس آتی ہیں، جو لیپ ٹاپ، جو CM یا پرائم منسٹر جو لیپ ٹاپ اسکیمس چل رہے ہیں، ان کو اویل کرنے کے لیے بھی آپ کا کوئی لیگل ڈاکیومنٹ ہونا چاہیے، جو کہ بچوں کا بی فارم ہے. اور جو 18 سال کی عمر تک کے بچے ہیں وہ پھر اپنا CNIC بناتے ہیں. اور CNIC بنانے اس کا ایک وہ ہے کہ جو سیکشن کیس نادرا آرڈیننس 2000 کی روح سے ہے کہ 18 سال کی عمر ہونے پر اگر کوئی اپنا CNIC نہیں بنا تھا تو اس کی 6 ماہ قید کی سزا ہوتی ہے. مطلب اتنی ضروری ہے CNIC بنانا جب آپ کا بچہ ہے کہ کوئی 18 سال تک پہنچ جاتا ہے. تو بی فارم بنانا بہت ایزی ہے، اس میں کوئی مشکل کام نہیں ہے. اس میں جو ڈاکیومنٹیشن کی ضرورت ہوتی ہے وہ والدین کا شناختی کارڈ ہوتا ہے. اور اگر بچہ جو ہے وہ ایڈاپٹیڈ ہے، لے پالک بچہ ہے، وہ قانونی جو ان کا سرپرست ہوتا ہے اس کی شناختی کارڈ اور جو سرپرستی کا جو قانونی ثبوت ہے وہ اس کے پاس ہونا چاہیے. اور یا پھر ان کے ساتھ ساتھ جو یونین کونسل کنٹونمنٹ بورڈ سے جو جاری شدہ بچے کا جو کمپیوٹرائز جو پیدائشی سرٹیفکیٹ ہے، برتھ رجسٹریشن سرٹیفکیٹ، وہ ہونا چاہیے. پھر یہ نادرا کے آفس میں یہ بی فارم بنا سکتے ہیں. تو اس میں یہ ہے کہ 3 سال سے جو کم عمر کے بچے ہیں ان کا نادرا آفس میں لے کے جانا اتنا زیادہ ضروری نہیں ہوتا، لیکن 3 سال سے اوپر 18 سال تک کے جو بچے ہیں ان کو نادرا کے آفس لے کے جانا ضروری ہوتا ہے، کیونکہ ان کے فنگر پرنٹس لیے جاتے ہیں، ان کی آنکھوں کی پکچرز لی جاتی ہے، ان کی بایو میٹرکس ہوتی ہے. اور پھر ایک جو فارم ملتا ہے وہ فارم کسی گزٹڈ آفیسر سے اٹیسٹ کرنا پڑتا ہے. اس کے بعد بی فارم جو ہے وہ آسانی سے بن سکتا ہے اور وہ بچہ جو ہے وہ تمام سہولیات حاصل کر سکتا ہے. اچھا، اس کے بعد جو ہے برتھ رجسٹریشن بہت زیادہ ضروری ہے. برتھ رجسٹریشن کا یہ ہے کہ ان کے الگ الگ سیکشن ہوتے ہیں برتھ رجسٹریشن کے. کہ سیکشن 5 کے تحت جو ایبنڈن بچے ہوتے ہیں، جو مطلب لاوارث بچے ہوتے ہیں، جو کہ ED سینٹر میں یا کہ چیپا سینٹر میں ہوتے ہیں، ان کا ایک پراپر چینل ان کا ایک برتھ رجسٹریشن ہوتی ہے کہ وہ پاکستانی شہری ہے. ٹھیک ہے، اور وہ تمام سہولیات اویل کر سکتے ہیں جو ایک پاکستانی شہری کر سکتا ہے. تو جو بچے سیکشن 6 کے تحت جو بچے جیل میں پیدا ہوتے ہیں ان کا بھی برتھ رجسٹریشن ہوتا ہے. اور جو پیرنٹس پاکستان سے چلے گئے ہیں، جو باہر امیگرینٹ ہیں، جو باہر رہتے ہیں، پاکستان چھوڑ کے چلے گئے ہیں، اوورسیز جو پاکستانی ان کو بھی کہتے ہیں، ان کے یہاں جب کوئی اولاد پیدا ہوتا ہے تو سیکشن 8 کے تحت 3 مہینے کے اندر ان کو انفارم کرنا پڑتا ہے. جو پاکستان سے باہر جو بچے پیدا ہوتے ہیں ان میں وہ پاکستان تو نہیں آتے انفارم کرنے کے لیے، لیکن وہاں اسی کنٹری میں جو پاکستان کی جو ایمبیسی ہوتی ہے، جو پاکستان کونسلیٹ ہوتا ہے، وہاں پہ وہ جا کے یہ تھرو پراپر چینل یہ پروسیس وہ وہاں کر سکتے ہیں، مطلب بچوں کو وہاں پہ رجسٹر کر سکتے ہیں.
अच्छा, एक होता है पाकिस्तान ओरिजिन कार्ड। पाकिस्तान ओरिजिन कार्ड भी एक CNIC की तरह है, लेकिन ये ऐसे पेरेंट्स जो खुद तो पाकिस्तानी हैं, पाकिस्तान में रहते हैं, पाकिस्तान के सिटीजन हैं, लेकिन इनके जो बच्चे हैं उनकी फॉरेन नेशनलिटी है, मतलब वो जो बाहर रहते हैं लेकिन हैं पाकिस्तानी, लेकिन उनके बच्चे जो हैं वो फॉरेन नेशनलिटी ले चुके हैं, तो उनके लिए ये एक ऑप्शनल केस होता है कि वो फिर अपना पाकिस्तान में रजिस्ट्रेशन नहीं करते, लेकिन वो अपना पाकिस्तान ओरिजिन सर्टिफिकेट बनाते हैं, जो कि इक्वलेंट है ID कार्ड के बराबर है। अच्छा, इसके अलावा हमारे यहाँ जो मैरिज सर्टिफिकेट होते हैं, ठीक है, जो मैरिज सर्टिफिकेट है वो भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि एक मतलब एक प्रूफ है ना, मैरिज तो एक प्रूफ है, दो लोगों के, दो पार्टी के बीच में लीगल डॉक्यूमेंट है, और उसमें राइट्स और रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ भी आती हैं कि मतलब औरत जब किसी की शादी होती है तो शौहर की तरफ से उसको जो जायदाद मिलता है, प्रॉपर्टी मिलती है, या कि जो बच्चों की कस्टडी होती है, इस हवाले से भी मैरिज सर्टिफिकेट जो है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सोशल बेनिफिट्स भी होते हैं मैरिज सर्टिफिकेट के आप मतलब सोसाइटी में रह के आप हेल्थ इंश्योरेंस आप अवेल कर सकते हैं, या कि टैक्स जो है जो गवर्नमेंट सर्विस में होते हैं वो उनके लिए भी ज़रूरी है, और ये एक इंटरनेशनल रिकग्नाइजेशन है मैरिज सर्टिफिकेट। अगर कोई कपल जो है वो बाहर सेटल होना चाहता है, वो बाहर इमिग्रेशन हासिल करना चाहता है, तो ट्रैवल के लिए या कि वहाँ की रेजिडेंसी के लिए मैरिज सर्टिफिकेट का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और जो ID कार्ड है, नेशनल आईडी कार्ड भी एक प्रूफ है, एक सिटीजनशिप का प्रूफ है कि आप इस मुल्क के, इस कंट्री के आप बाकायदा तौर पे सिटीजन हैं, वेरीफाई होते हैं कि आप एक सिटीजन पाकिस्तानी शहरी हैं, तो और इसके हवाले से आप फिर पाकिस्तान की जो सर्विसेज हैं उन तक आपकी रसाई हो सकती है, हेल्थ केयर की हो सकती है रसाई, आप एजुकेशन के और सोशल वेलफेयर प्रोग्राम्स के, या कि पाकिस्तान के जितने गवर्नमेंट के जो पॉलिसीज़ होते हैं, जो स्कॉलरशिप्स होती हैं, या ये चीज़ें भी आप अवेल कर सकते हैं अगर आपके पास ID कार्ड है। वोटिंग राइट्स आपको मिलते हैं, आप वोट दे सकते हैं। जो 18 साल तक जो बच्चे आ जाते हैं उनकी ID कार्ड बनाना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि वो एक डेमोक्रेटिक, एक जमहूरी मुल्क में रहते हुए आपको हक हासिल होता है कि आप वोट दें, वोट आपका हक है, तो उसके लिए NIC बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, ज़रूरी है कि आप बनाएं उसको। और फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन के लिए भी ID कार्ड की बहुत ज़रूरी होती है। फाइनेंशियल आप पैसे निकालते हैं, बैंक में अकाउंट खोलते हैं, आप कोई भी अगर लोन लेना चाहे, मतलब बैंक जो सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं वो उनको प्रोवाइड होती हैं जिनके पास ID कार्ड हो, जो पाकिस्तान के शहरी। अच्छा, इसके साथ साथ मतलब कोई बिजनेस करना चाहे या कि किसी और मुल्क के साथ कुछ भी हो, तो लेकिन आपका कोई एक लीगल प्रूफ होना चाहिए कि आप पाकिस्तानी हैं, इसके लिए आपको एक ID कार्ड की ज़रूरत है। सिक्योरिटी रीजंस और वेरिफिकेशन के लिए भी ID कार्ड बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आप जो लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ हैं, या कि आपकी आइडेंटिटी ज़रूरी है। जैसे कि हम जो बलूचिस्तान से बाहर जाते हैं, कि बलूचिस्तान के अंदर ही जहाँ पे हम ट्रैवल करते हैं, तो जब बसों में जाते हैं तब भी पूरे हर चेक पोस्ट पे जो फौजी होते हैं, जो FC वाले होते हैं, सब आके चेक करते हैं, ID कार्ड देखते हैं कि आया आप यहाँ के शहरी हैं, पाकिस्तानी हैं, या कि बाहर किसी मुल्क से आए हैं, कि मतलब सिक्योरिटी रीजंस की वजह से उसकी आइडेंटिफिकेशन के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो लीगल आइडेंटिफिकेशन। अच्छा, इसके अलावा एक होता है सक्सेशन सर्टिफिकेट, उसके बारे में मैं थोड़ा बताऊं कि सक्सेशन सर्टिफिकेट जो है वो क्या होता है। देखिए, जब आप कोई जो होता है कोई बंदा, उसकी डेथ होती है, ठीक है, सक्सेशन सर्टिफिकेट वो जाननशीनी का सर्टिफिकेट जो है
وہ ہے کہ اگر کوئی یہ جانشینی کا جو سرٹیفکیٹ ہے، جو سکسیشن سرٹیفکیٹ ہے، وہ پہلے سول کوڈ سے ملتا تھا، لیکن ابھی جو ہے وہ نادرا آفس جو ہے وہ اس کو پرووائڈ کر رہی ہے. یہ 15 دن کے اندر اندر یہ بن شازیہ آپ سکتا ہے. کی یہ آواز نہیں آ رہی ہے. نہیں آ رہی. میوٹ ان میوٹ میں نہیں ہوں. آ رہی ہے. شازیہ آپ مجھے سن سکتی ہیں؟ جی جی میں سن رہی ہوں آپ کو. میں میوٹ نہیں ہوں تو ابھی تک نہیں آ رہی آواز. ہیلو. شازیہ آپ کی آواز نہیں آ رہی ہے، تو پلیز آپ تھوڑا سا ریپیٹ کریں گی اس کو. ابھی آ رہی آواز. آواز آ رہی ہے. شازیہ کی آواز کلیئرلی آ رہی ہے. میرے خیال سے انٹرنیٹ کا ایشو ہوگا. اوکے اب آ رہی ہے. جلدی جلدی. آواز آ رہی ہے. چلیے سوری، میرے خیال میں انٹرنیٹ کا تھوڑا سا ایشو تھا، آواز کٹ رہی تھی آپ کی. ابھی آ رہی ہے. ہاں جی اب آپ کی آواز بالکل کلیئر ہے، آپ بات کریں پلیز. اچھا میں یہ سکسیشن سرٹیفکیٹ ریپیٹ کروں گی پھر. ہاں پلیز ریپیٹ کریے گا تاکہ ہماری آڈینس کو اچھا چیزیں سمجھ آ جائیں. جی جی. اچھا ایک خیر سکسیشن سرٹیفکیٹ جو ہوتی ہے، جان نشینی کی سرٹیفکیٹ ہے وہ، کہ پہلے جو یہ ہے یہ پہلے سول کوڈ سے ملتا تھا سکسیشن سرٹیفکیٹ، لیکن ابھی یہ نادرا آفس سے ملتا ہے. 15 دن کے اندر اندر آپ اس کو مطلب اگر کوئی اپلائی کرے تو یہ حاصل ہو سکتا ہے. اچھا سکسیشن سرٹیفکیٹ یا جانشینی کا جو سرٹیفکیٹ ہے وہ ہوتا کیا ہے؟ دیکھیں اگر کوئی بندہ فوت ہوتا ہے، ٹھیک ہے، جو گھر کا ہیڈ ہے یا کہ کوئی بھی ہے، وہ اس کی ڈیتھ ہو جاتی ہے اور اس کے بینک میں اکاؤنٹ میں پیسے ہوتے ہیں، اس کی کوئی انشورنس پالیسی ہوتی ہے، تو وہ جب تک وہ اویلیبل نہیں ہوتا تو اس طرح تو نہیں ملتا نا. مطلب وہ اس کی ڈیتھ ہو چکی ہے اور اس کے ورثہ کو یہ پیسے ملنے والے ہوتے ہیں جو بینک میں ہے یا کہ انشورنس پالیسی میں جو ہے. تو اس کے لیے یہ ہے کہ اس کے جو ورثہ ہیں، جو وارث ہیں اس بندے کے جو فوت ہو چکا ہے، تو وہ ورثہ جو ہے اس میں کوئی ایک ایپلیکینٹ ہوتا ہے جو اپلائی کرتا ہے کہ میں مطلب جانشین ہوں یا کہ میں سکسیشن ہوں اس فیملی کا. تو اس کا کیا کرنا ہے کہ وہ جا کے نادرا آفس میں ایک اپلائی کرتا ہے اس کے لیے کہ جو ڈاکیومنٹ ضروری ہوتا ہے تاکہ ان کو وہ جو بینک میں پیسے ہیں یا کہ جو انشورنس کے پیسے ہیں وہ ان کے ورثہ کو مل سکیں. تو اس کے لیے ایک اپلیکیشن لکھنا ہوتا ہے، نادرا آفس میں ہے، اویلیبل ہے. اس کے لیے اس بندے کا جو اپلیکینٹ ہے جو اپلائی کر رہا ہے اس کی CNIC کی کاپی ضروری ہے، اور جو FRC ہے جو فیملی رجسٹریشن سرٹیفکیٹ ہے، تاکہ اس یہ بات کلیئر ہو جائے کہ اس فیملی کا جو ہیڈ ہے اس کے کتنے فیملی ممبرز ہیں جو کہ ریکگنائزڈ ہیں، جو کہ رجسٹرڈ ممبر ہیں. اور اس بندے کا جو ڈیتھ سرٹیفکیٹ ہوتا ہے کہ اگر کوئی بندہ اس کی ڈیتھ ہوئی ہے، اس کی ڈیتھ سرٹیفکیٹ بھی نادرا آفس سے ملتی ہے. تو یہ سب ڈاکومنٹس جمع کر کے پھر وہ سکسیشن سرٹیفکیٹ، جانشینی کا جو سرٹیفکیٹ ہے وہ حاصل ہو سکتا ہے. آئی تھنک نادرا یہی چیزیں آفر کر رہی ہے. اچھا ایک اور چیز ہے نادرا والے جو آفر کر رہے ہیں، پہلے یہ تھا کہ NIC میں جو شادی شدہ فیمیلز تھی ان کے شادی کے بعد، شادی تو رجسٹرڈ ہو چکی ہے لیکن NIC کے آپ کا جو سر نیم ہوتا ہے، فار ایگزامپل میرا نام شازیہ اختر ہے، اختر میرے فادر کا نام ہے، لیکن شوہر کا نام پھر میں نے ایک کالم ہوتا ہے جس میں شوہر کا نام ہوتا ہے. لیکن ابھی یہ آئی تھنک تھوڑی بہت اپ گریڈیشن ہوئی ہے کہ اس میں فیمیل جو ہے وہ اس کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ کس نام کو کنٹینیو لے کر چلے، اپنے ہسبینڈ کا نام یا کہ فادر کے نام کو وہ کنٹینیو لے کے جائے. جی
محمد شازیہ، آپ نے بہت اچھے سے ایکسپلین کیا، اور ریسنٹلی نادرا نے یہ پروویژن جو ہے وہ خواتین کو دی ہوئی ہے. پہلے تو یہی ہوتا تھا کہ شادی کے بعد جو ہے وہ عورت اپنے فادر کے نام کی جگہ اپنے خاوند کا نام لکھوا دیتی تھی. اب جو ہے وہ عورت کو یہ پروویژن دی گئی ہے کہ وہ شادی کے بعد بھی جو ہے وہ CNIC کے اوپر اپنے فادر کا نام لکھوا سکتی ہے. یہ پروویژن دی گئی ہے. تھینک یو سو مچ. آپ نے اچھے سے ہماری آڈینس کو یہ ساری چیزیں آپ نے لیگل آئیڈینٹی کے حوالے سے ایکسپلین کی ہیں. ایک اور چیز میں ایڈ کرنا چاہوں گی، جیسے پہلے یہ ہوتا تھا کہ ہمیں اپنا CNIC رینیو کروانا ہوتا تھا، یا پھر ہمیں کوئی انفارمیشن لینی ہوتی تھی تو ہم باغ کے چلے جاتے تھے اپنے سٹی جہاں پہ نادرا کا آفس ہوتا تھا، وہاں جاتے تھے، اور اس کے بعد پھر جا کے ہم جو ہے وہ پہلے تو انفارمیشن لیتے تھے، پھر واپس گھر آتے تھے، وہ سارے ڈاکومنٹ جو ہیں وہ کلیکٹ کرتے تھے، پھر ہم دوبارہ چکر لگاتے تھے نادرا کا، اور پھر جا کے ہم اپنا جو ہے CNIC اس کو رینیو کرواتے تھے. اب جو ہے وہ نادرا نے بہت اچھی ایک ہمیں سروس دی ہوئی ہے. نادرا کی ایک ہیلپ لائن نمبر ہے 1777 جو ہے ان کا ہیلپ لائن نمبر ہے، جس پہ ہم کال کر سکتے ہیں، اور ان سے ہم ساری انفارمیشنز اپنے گھر بیٹھ کے لے سکتے ہیں کہ ہمیں اگر اپنا CNIC جو ہے وہ رینیو کروانا ہو تو ہم کیا کیا ڈاکومنٹ جو ہیں وہ ساتھ لے کے آئیں، ہمیں کیا کیا ریکوائرمنٹس ہیں جو ہمیں پوری کرنی ہے. تو وہ آپ کو ہیلپ لائن کے اندر ہی کال پہ بتا دیتے ہیں کہ بھائی آپ کو آپ کا گھر کا بجلی کا بل چاہیے، رینٹر ایگریمنٹ چاہیے، کیا کیا ڈاکومنٹ چاہیے وہ آپ کو بتا دیتے ہیں. تبھی پھر آپ اپنے وہ سارے ڈاکومنٹس پہلے کلیکٹ کرتے ہیں، پھر ایک ہی دفعہ وزٹ کرتے ہیں اور جا کے آپ اپنا بنواتے ہیں. دوسرا ایک اور اچھی انہوں نے اپنی پروویژن جو ہے وہ دی ہوئی ہے عوام کو، پاکستانی سٹیزنز کو. پاک آئیڈینٹی کی ایک اپلیکیشن انہوں نے لانچ کی ہے اپنی ریسنٹلی، جس کے تھرو آپ گھر بیٹھ کے اپنا CNIC رینیو کروانا ہو تو بھی آپ کروا سکتے ہیں، یا پھر آپ نے اپنا FRC کے لیے اپلائی کرنا ہو تو بھی وہ آپ ان کی جو پاک آئیڈینٹی کی اپلیکیشن ہے اس سے اپلائی کر سکتے ہیں، اور گھر بیٹھے آپ اپنا CNIC جو ہے وہ حاصل کر سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ شازیہ، آپ کی ڈیٹیل جو ہے گفتگو سے یقیناً جو ہماری آڈینس ہے انہوں نے فائدہ اٹھایا ہوگا. تمام پارٹیسپینٹ جو آج کے ویبینار کے ہیں جنہوں نے ابھی جوائن کیا، ان سب کو میں ایک دفعہ سے ویلکم کرنا چاہوں گی، اور سب سے میری یہی ریکویسٹ ہوگی کہ اگر آپ کے اینڈ سے کوئی کوشچن ہو لیگل آئیڈینٹی یا ووٹر رجسٹریشن کے حوالے سے، تو یا تو آپ اپنا کوشچن یا پھر ہم سجیشن بھی دے سکتے ہیں کہ اگر آپ کا سجیشن ہے تب بھی آپ ہینڈ ریز کر سکیں، ہینڈ ریز کر لیں تاکہ ہم جو ہے آپ کا مائک ان میوٹ کریں اور آپ کا کوشچن یا جو بھی آپ کا سجیشن ہے وہ دونوں چیزیں ہم لے سکیں. اچھا، جیسے کہ ہمارے ساتھ مس بختاور ہیں، سینئر اسسٹنٹ الیکشن کمیشن آف پاکستان کوئٹہ سے ہمارے ساتھ موجود ہیں. وہ ہمیں بتائیں گی کہ ECP کا کیا رول ہے کوئٹہ میں، وہ کس طرح سے کام کرتا ہے ووٹر رجسٹریشن کے حوالے سے. جیسے کہ آپ سب کو پتہ ہے ووٹ کاسٹ کرنا ہر بالغ شہری کا حق ہے، جس کے لیے CNIC کا ہونا بہت ضروری ہے. تو مس بختاور جو ہے وہ ہمیں بتائیں گی کہ وہ لوگ کس ECP جو ہے وہ کس طرح سے کام کرتا ہے. تھینک یو سو مچ. بختاور، آپ اپنا مائک جو ہے انمیوٹ کر کے بات کر سکتی ہیں. تھینک یو. السلام علیکم ایوری ون. وعلیکم السلام. میں بختاور اختر، سینئر اسسٹنٹ الیکشن کمیشن آف پاکستان سے. میں جیسا کہ میرے کو اسپیکر نے بولا ہے کہ لیگل آئیڈینٹی کیا ہے، اسی طرح میں ابھی ووٹر رجسٹریشن کے حوالے سے آپ لوگوں کو بتاؤں گی کہ ووٹر رجسٹریشن کیا ہے. لیکن اس سے پہلے میں الیکشن کمیشن آف پاکستان کو ڈیفائن کرنا چاہتی ہوں کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کیا ہے، اس کے ویژن کیا ہے، اس کے مشن کیا ہے، اور الیکٹرل پروسیس کیا ہوتا ہے. اگر الیکشن کمیشن آف پاکستان کے حوالے سے میں بات کروں، اٹ از این انڈیپینڈنٹ آٹونومس کانسٹیٹیوشنل فیڈرل باڈی، جس کا کام ہوتا ہے کہ وہ الیکشن کنڈکٹ کرے اور آرگنائز کرے.
हमारा विजन होता है डिलीवर इंक्लूसिव इलेक्शन दैट पीपल ट्रस्ट, और हमारा मिशन ये है to strive free and fair, transparent election that truly reflects the will of people in democratic process. अभी इलेक्शन प्रोसेस क्या होता है, इलेक्टोरल प्रोसेस क्या होता है? इलेक्टोरल प्रोसेस वो प्रोसेस होती है जिसमें थ्रू वोटिंग थ्रू वोट हम आप जो इलेक्शन प्रोसेस कंडक्ट होता है थ्रू वोटिंग कंडक्ट होती है, जिसमें एक डेमोक्रेटिक कंट्री में हम अपना हक रायदगी इस्तेमाल करते हैं और अपना जो रिप्रेजेंटेटिव है वो सिलेक्ट करते हैं। इसके 3 फेजेस होते हैं। इलेक्टोरल जिसे साइकिल कहते हैं हम लोग, प्री इलेक्टोरल प्रोसेस जिसमें प्लानिंग, ट्रेनिंग, इंफॉर्मेशन एंड रजिस्ट्रेशन प्रोसेस आती है, एंड सेकंड है इलेक्टोरल प्रोसेस। इलेक्टोरल प्रोसेस में कैंपेनिंग, वोटिंग और रिजल्ट के हवाले से हम बात करते हैं। नंबर 3 पोस्ट इलेक्शन प्रोसेस। पोस्ट इलेक्शन प्रोसेस में हम जो रिजल्ट हैं वो उसे रिव्यू करते हैं और रिफॉर्म करते हैं, ये चीजें हैं। अब इलेक्टोरल प्रोसेस के हवाले से हमने जान लिया। नाउ लेट्स कम टूवर्ड्स इम्पोर्टेंस ऑफ वोटिंग, क्योंकि वोटिंग बहुत अहम काम देती है यहाँ पर। इम्पोर्टेंस ऑफ वोटिंग, right to vote is a fundamental right of vote is a fundamental democratic right. ये एक डेमोक्रेटिक राइट है हमारा, जिसे हम यूज करना चाहते हैं। जो जैसे शाजिया ने बोला, नादरा में NIC रजिस्ट्रेशन करना हमारी आइडेंटिटी को वो करती है कि हमारी आइडेंटिटी हो, सिटीजन्स हो, वैसे ही वोट कास्ट करना हमारा लीगल राइट होता है। इसमें हम क्या करते हैं, रिप्रेजेंटेटिव्स चूज करते हैं जो हमें आगे जाकर रिप्रेजेंट करें बड़े सतह पर। एवरी वोट काउंट्स, सभी वोट्स जो हम देते हैं उनकी अहमियत होती है, उनकी अपनी अपनी जगह होती है। नाउ लेट्स कम टूवर्ड्स अवर मेन टॉपिक, रजिस्ट्रेशन ऑफ वोट। कि रजिस्ट्रेशन ऑफ वोट क्या होता है, उसका प्रोसेस क्या होता है। अगर हम देखें, रजिस्ट्रेशन ऑफ वोट वो है जिसमें हम अपना वोट एनरोल करते हैं। अभी कैसे करते हैं, नीड ऑफ वोटर रजिस्ट्रेशन। अगर हम देखें, विदाउट वोटर रजिस्ट्रेशन वी कैन नॉट कास्ट वोट, एक तो ये होता है। दूसरा है ये है हम पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव्स चूज नहीं कर सकते हैं। और तीसरा मेन इंपॉर्टेंट चीज होती है कि वोटर रजिस्ट्रेशन क्यों इंपॉर्टेंट है। जब हम वोटर रजिस्टर्ड नहीं होते हैं तो उस टाइम हमारा लोकल नहीं बन सकता, डोमिसाइल नहीं बन सकता, और अगर बलूचिस्तान में हम देखें तो हमारा पासपोर्ट नहीं बन सकता जब तक हम एज वोटर रजिस्टर्ड ना हो। इसके बाद आता है हमारा सेक्शन आता है। अगर इलेक्शन कमीशन की बात करें, हमारा इलेक्शन एक्ट 2017 जो है उसका सेक्शन 25 है, जिसमें वोटर रजिस्ट्रेशन क्राइटेरिया दिया हुआ है कि वोटर रजिस्ट्रेशन की क्राइटेरिया क्या क्या है। नंबर 1 वो पाकिस्तानी शहरी हो। यहाँ पर हम इंटरलिंक्ड करेंगे फिर लीगल आइडेंटिटी नादरा को और हमारे वोटर रजिस्ट्रेशन को। एक तो पाकिस्तानी शहरी हो, दूसरा उसकी NIC बनी हुई हो। अगर हमारी NIC नहीं बनी तो हम मतलब वोटर रजिस्टर्ड नहीं हो सकते। तीसरा हमारी उम्र जो है वो 18 साल हो। एंड फोर्थ पॉइंट, मेंटली रिटायर्ड ना हो, मतलब दिमागी तवाज़ुन उसका सही हो और वो सही बंदे को चूज करने का हक रख सके, वो सही और गलत का पहचान कर सके। नंबर 4 पॉइंट है वोटर रजिस्ट्रेशन प्रोसेस। अभी प्रोसेस क्या है, अभी आएगा नादरा और ECP का कोलैबोरेशन। अगर हम देखें, जब हम जाते हैं अपनी NIC बनाने के लिए नादरा जाते हैं तो वहां पर लास्ट में होता है कि एक पॉइंट आता है जिसमें ये ऑप्शन दिया जाता है कि आप मतलब अपने वोटिंग रजिस्ट्रेशन परमानेंट एड्रेस में करेंगे या टेम्परेरी एड्रेस में करेंगे। वो पॉइंट आता है। हम लोगों की यहाँ पर गलती क्या होती है, हम लोग क्या करते हैं, हम अपना जो हमारा जो एड्रेस है वो पूरा नहीं देते हैं। इसलिए सवाल आता है कि हमारा जगह ये थी लेकिन हमारे वोट कहीं दूर कास्ट करने के लिए
वो उन्होंने दी हुई है। तो इसलिए आप अपना जो एड्रेस है वो प्रॉपर दें, स्ट्रीट के साथ, एरिया के साथ आप अपना एड्रेस नादरा में रजिस्टर करें, क्योंकि वो डायरेक्ट फिर ईसीपी आता है, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान आता है एज अ वोटर रजिस्ट्रार। एंड सेकंड चीज वो होती है, सेकंड चीज एक तो नादरा हुआ, सेकंड है फॉर्म 21। फॉर्म 21 में क्या होता है, जो हमारा फॉर्म 21 होता है वोटिंग रजिस्ट्रेशन के लिए हम यूज करते हैं, वो डिस्ट्रिक्ट लेवल में होता है, जिसको डीसी डील करते हैं। डीसीज कैसे डील करते हैं, हमारे मेल्स एंड फीमेल्स जाते हैं अपने वोटर रजिस्ट्रेशन करने के लिए। अभी ईसीपी ने फीमेल्स को एक सहूलत दी हुई है कि फीमेल्स जो है, मेल्स तो अपने रजिस्ट्रेशन करने के लिए वो खुद जाते हैं वहां पर डीसी ऑफिस, लेकिन फीमेल्स को हमने ये सहूलत दी है कि फीमेल्स अपने, अगर वो खुद नहीं जाना चाहते तो अपने फादर को या अपने हस्बैंड को नॉमिनेट करें, वो जाएंगे डीसी ऑफिस में फिर वो उसका वोट इंदराज करेंगे, मतलब रजिस्ट्रेशन ऑफ वोट करेंगे। और हमने डिस्प्ले सेंटर्स भी बनाए हुए हैं स्टार्टिंग में, स्कूल्स जो है नियर स्कूल्स जो है ईसीपी डिस्प्ले सेंटर्स भी बनाते हैं, उसमें जो है वोट रजिस्टर होती है। और दूसरी बात, जो 8300 है हमारा नंबर है 8300, जिसमें हम वोट इंदराज कर सकते हैं। स्टार्टिंग में इलेक्शन के दौरान हमें पता चलता है कि हमारा वोट कहाँ पर इंदराज हुआ है, उसका यूज, अच्छा 8300 वही होता है, इसी नंबर पे है। एंड सेकेंडली अगर हम देखें कि वोटिंग रजिस्ट्रेशन, फीमेल्स वोटिंग रजिस्ट्रेशन हम अगर देखें कि वो क्यों जरूरी है, ईसीपी का अगर रोल देखें कि हम फीमेल्स के लिए कितना वो कर रहे हैं जगह, मतलब फीमेल्स के लिए हम बहुत कुछ कर सकते हैं, अप्रिशिएट करते हैं कि वो आ जाएं और वोट कंडक्ट करें। हमारे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान डीवेक एक्टिविटीज कंडक्ट करते हैं। डीवेक एक्टिविटीज डिस्ट्रिक्ट वोटर एजुकेशन कमेटी है, जिसमें जो है हम अवेयरनेस सेशंस कंडक्ट करते हैं, अवेयरनेस सेशंस देते हैं डिस्ट्रिक्ट लेवल पे। डिस्ट्रिक्ट लेवल पे अवेयरनेस सेशंस देते हैं, उसमें ये बोलते हैं कि आपकी वोट की अहमियत क्या है, ये सभी चीजें बताते हैं। एंड रिसेंटली जो 6 मंथ्स एक प्रोग्राम चला था हमारे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की तरफ से, वो हर महीने फेब से स्टार्ट हुआ था, जुलाई तक इस महीने चल रहा है। डिस्ट्रिक्ट लेवल में हर महीने वो, मतलब जो ग्रुप्स हैं, फोकस्ड ग्रुप हैं, उनके वोटर रजिस्ट्रेशन के हवाले से उन्हें अवेयरनेस देते हैं। फॉर एग्जाम्पल वुमेन है, ट्रांसजेंडर है, यूथ है, स्टूडेंट्स हैं, और क्या ख्वाजा सिराज हैं, सॉरी ट्रांसजेंडर्स हैं, सभी लोगों को हम लोग अवेयरनेस देते हैं और उनको ये बोलते हैं कि आपकी वोट की कीमत क्या है, आपकी वोट की आप रजिस्ट्रेशन करें काइंडली, ये अवेयरनेस देते हैं मतलब उनको। एंड सेकेंडली ईसीपी के एफर्ट्स की वजह से हमारा जो वोट जेंडर गैप है वो बहुत डिक्रीज हुआ है, पहले बहुत ज्यादा था, अब कम हुआ है, जेंडर गैप हमारा कम हुआ है। एंड थिर्डली अगर हम अपना एक्ट देखें और वुमेन को अगर फोकस करें तो एक्ट के सेक्शन 19 के तहत ये बोलते हैं कि अगर हमारे किसी एरिया में 10% से कम मतलब फीमेल्स ने, वुमेन ने वोट कास्ट की है, तो वो रिपोल होता है, वो जगह रिपोल होती है, वहाँ के इलेक्शंस मतलब वो पोस्टपोन कर देते हैं या उसके इलेक्शंस को हम मानते ही नहीं है, क्योंकि 10% से कम है फीमेल्स के वोटिंग टर्नआउट। तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने फीमेल्स के हवाले से, ट्रांसजेंडर्स के हवाले से, पीडब्ल्यूडीज के हवाले से एंड यूथ के हवाले से बहुत सारे फैसिलिटीज कंडक्ट किए हैं। एंड थिर्डली अगर हम देखें रजिस्ट्रेशन के हवाले से, हम नादरा के साथ कोलैबोरेट कर रहे हैं और हमने MRV मोबाइल रजिस्ट्रेशन वोटिंग सिस्टम हमने वो किया हुआ है, जहां पर हम जाते हैं, नादरा जाता है और रजिस्टर करता है, वोट्स रजिस्टर करता है। तो अगर ये चीजें हम देखें तो इसमें लीगल आइडेंटिटी एंड वोटर रजिस्ट्रेशन आर ट्रूली द टू साइड्स ऑफ अ सेम कॉइन। थैंक यू सो मच।
इसमें ये भी मैं ऐड करती हूँ, डोर टू डोर कैंपेन भी चलाई जाती है नादरा के साथ। हम लोग वो वोटर रजिस्ट्रेशन के हवाले से डोर टू डोर कैंपेन भी हम लोगों की चलती है। Any question regarding voter registration process, please? थैंक यू सो मच बख्तावर, आपने इतने अच्छे से एक्सप्लेन किया, वन बाय वन हर चीज को एक्सप्लेन किया। मेरी तमाम पार्टिसिपेंट से रिक्वेस्ट होगी कि अगर किसी का कोई भी क्वेश्चन है या फिर कोई भी सजेशन है तो हैंड रेस करिएगा। हमारे साथ श्री फहीम है नौशेरा फिरोज से, हमारे डेमोक्रेसी एजुकेशन की फोकल पर्सन भी है। मैं उनसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगी, वो लॉयर भी हैं एक्चुअली, तो वो जरा बात करें लीगल आइडेंटिटी के हवाले से। श्री, आपको मेरी आवाज आ रही है? वालेकुम। बिल्कुल आपकी आवाज़ आ रही है। थैंक यू और सो मच। जी, बहुत अच्छा लगा। आज का बड़ा अच्छा जो है वो टॉपिक है, और इस पे मैं ये इसमें बात करना चाहूँगी कि मैं रिसेंटली कल रात ही मैंने मेरी फ्रेंड है मेहरापुर में जो है वो नादरा में माशाल्लाह डिप्टी डायरेक्टर है, तो वो मेरे साथ शेयरिंग करती रहती है ना काफ़ी इस तरह की चीज़ें। तो उन्होंने मुझे सेंड की थी एक वीडियो रात को, और एक पोस्ट भी मुझे सेंड की थी कि नादरा ने रिसेंटली एक ऐप जो है वो लॉन्च की है, जिसमें जो हमारी खवातीन मुल्क से बाहर रह रही हैं उनके जो इनहेरिटेंस के जो प्रॉब्लम्स होते हैं और वेरिफिकेशन के लिए बायोमेट्रिक के लिए उनको आना पड़ता है, उसके लिए एक ऐप उन्होंने नादरा ने जो है वो लॉन्च की है कि वो कहीं पे भी हो किसी भी कंट्री में वो उसके थ्रू जो है वो अपनी वेरिफिकेशन करवा सकती हैं। तो वो बड़ा अच्छा लगता है जब हम सुनते हैं कि कोई भी डिपार्टमेंट हो, लेकिन खास तौर से जैसे नादरा है, इलेक्शन कमीशन, इन चीज़ों से हम जुड़े हुए हैं। हमारा ज़्यादातर काम इसी पे होता है, तो उसमें आजकल बड़ी आसानी हो गई है। आप घर बैठे बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो कर सकते हैं, उसके लिए आपको बार-बार नहीं जाना पड़ता नादरा ऑफिस में। और ख़ास तौर से ये जो कल से मैंने देखी है ये ऐप, मुझे बड़ा अच्छा लगा कि इसमें जो हमारी ख़वातीन मुल्क से बाहर हैं और काफ़ी सालों से वहाँ रह रही हैं, लेकिन उनका ये होता है कि हमारी फैमिली में भी एक है इस तरह का केस। तो ये देख के मुझे बड़ा अच्छा लगा कि ये एक बहुत आसानी हो चुकी है हम लोगों के लिए, ख़वातीन के लिए जो आउट ऑफ कंट्री हैं और उनके अपने इनहेरिटेंस के जो प्रॉब्लम्स हैं, उनके सिग्नेचर वगैरह तो जो है वो पेपर्स के थ्रू हो जाते थे, लेकिन जो बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन है अब वो उसके लिए उन्होंने ऐप लॉन्च की है। तो मैं अप्रिशिएट करती हूँ नादरा को इस चीज़ के लिए कि उन्होंने हमारे लिए काफ़ी सारी जो है वो फैसिलिटीज़ इस तरह की दी हुई हैं। और दूसरा मैं ये कहना चाहूँगी कि जैसे हम इस प्रोजेक्ट में जब काम कर रहे हैं, तो हमें इस चीज़ पे ज़्यादा फोकस करना चाहिए कि जो हमारी ख़वातीन गाँव देहात में रह रही हैं, तो उनमें अभी भी बहुत सारी ऐसी ख़वातीन हैं जिनके एनआईसी नहीं बने हुए। वो सिर्फ़ किस वजह से नहीं बने हुए कि उसमें कोई ना कोई उनका मसला आ रहा होता है ना, जैसे वो लोग किसी के पास कोई डॉक्यूमेंट कम है, कोई मसला है, जिसकी वजह से जो है वो उनके एनआईसी नहीं बनते हैं। तो मैं ये सोच रही थी, बल्कि मैंने थोड़ा काम भी शुरू किया है इस चीज़ पर कि जिन ख़वातीन के साथ कोई इस तरह का मसला है उसका कोई हल तो होगा, कुछ ना कुछ हमें उसके लिए अल्टरनेट वगैरह कोई चीज़ तो ज़रूर होगी, जिसकी वजह से जो है वो उनके एनआईसी बन जाएं और उनको अपना एक कानूनी एक जो है वो शनाख्त मिल जाए। उसके अलावा अभी मैं देख रही थी कि जो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम है, उसके हवाले से भी मैंने एक चीज़ देखी है कल कि वो बजाय 3 मंथ्स के उनके 3 महीने के बाद आते हैं पैसे, अभी आई थिंक वो 2 मंथ्स में आएंगे और उसका जो है वो थोड़े ज़्यादा भी उनको अमाउंट मिलेगा। तो इस चीज़ की वजह से भी हमारी काफ़ी ख़वातीन अट्रैक्ट होती हैं जो गाँव में कि हम बनवाएं एनआईसी, क्योंकि हमें पैसे नहीं मिल रहे हैं ना। तो लेकिन मसला क्या होता है कि उनके पास जो है वो या कोई डॉक्यूमेंट कम होता है, तो कोई मतलब कोई ऐसा रिलेटिव नहीं है जो उसको वेरीफाई करे, कुछ मतलब इस तरह के प्रॉब्लम्स हैं। तो मुझे ये है कि इस पे थोड़ा काम करना चाहिए, हेल्प करनी चाहिए जो हमारी गांव में बिल्कुल यानी जिनके कोई रिसोर्सेज ही नहीं है औरतों के। तो मैं 2-3 खवातीन से मिली हूँ, उन्होंने बताया मुझे अपने कुछ मसले।
اس کے علاوہ یہ ہے کہ میں چاہ رہی ہوں کہ 8-10 کیس اگر اس طرح سے میرے پاس آ جائیں تو میں ایک ساتھ وہ لے کے اور پھر ان کے لیے کوئی کام کروں. تو بہت بہت شکریہ. ہمیں ہر ہفتے موقع ملتا ہے ایک نئے ٹاپک پر، ایک نئی چیز پر بات کرنے کا، سیکھنے کا، سمجھنے کا، اور پھر اپنی کمیونٹی میں جو ہے وہ یہ ساری چیزیں ہم پہنچاتے ہیں، کنوے کرتے ہیں. تو اس سے کافی اویئرنیس مل رہی ہے، خاص طور سے ہماری جو ینگ جنریشن ہے. تھینک یو سو مچ. تھینک یو سو مچ شیری، آپ نے بہت اچھے سے بتایا. اور شیری ایک چیز اور میں پوچھنا چاہوں گی آپ سے. آپ لائک ڈیورنگ سیشن آپ کوئی ایکٹیویٹی کنڈکٹ کرواتی ہیں، آپ کے پاس کوئی ایسی کیس اسٹوری آئی ہوگی لیگل آئیڈینٹی کے حوالے سے جس کا CNIC نہیں بنا ہوا ہوگا، آپ نے بنوایا ہوگا؟ کیا ڈیفیکلٹیز آپ کو پیش آئی ہیں؟ کوئی آپ اس طرح کی اسٹوری ہمارے ساتھ اگر شیئر کریں تو. جی ایمن، ایک میرے پاس تھا کیس. ہماری کام والی لڑکی ہے، ماسی ہے ہماری کام والی، یہیں گاؤں میں. اس کا مسئلہ یہ تھا کہ وہ لوگ شفٹ ہوئے تھے، جیسے جو ہمارا کہتے ہیں نا کہ لاڑکانہ والی طرف جو کچے کا ایریا بولتے ہیں. تو اس کے جو ہے وہ ان لاز وہاں سے بلونگ کرتے ہیں. وہ لوگ وہاں سے شفٹ ہو کر آ گئے تھے اب ہمارے گاؤں کی طرف نا. ان کو بھی کافی ٹائم ہو گیا ہے، لیکن ہمارے یہاں لوگوں میں اتنی اویئرنیس نہیں ہے کہ وہ اپنے NIC وغیرہ ٹائملی بنوا لیں. جب جہاں وہ چلے جاتے ہیں، جہاں پہ گھر لے لیا، تو وہاں پر اب آپ رہ رہے ہیں تو آپ کو اپنی ڈاکیومنٹیشن جو بھی چیزیں آپ کو کمپلیٹ کرنی چاہیے. اب مسئلہ یہ ہو گیا کہ ان کے NIC جو ہیں وہ سب کے بنے ہوئے وہاں لاڑکانہ کے. پھر رہے یہ لوگ یہاں پہ رہے کم از کم کوئی 15-20 سال سے. اب اس کا جو ہسبینڈ تھا اس کا بھی NIC نہیں بنا ہوا تھا. اس کا NIC نہیں بنا ہوا تھا، جس کی وجہ سے اس کام والی ماسی کا بھی نہیں بن رہا تھا NIC. اب سمجھ نہیں آ رہا تھا، ان کے پاس ڈاکیومنٹس بھی نہیں تھے، کافی ساری چیزیں ان کے پاس مسنگ تھی. تو مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ ان کا کس طرح سے مسئلہ حل ہو. پھر خیر کافی مرتبہ جو ہے وہ ان کو پہلے تو وہ خود بھی اتنا زیادہ ایگری نہیں تھا، اس کا ہسبینڈ بھی. لیکن وہی بات کہ جب انہوں نے دیکھا کہ پیسے مل رہے ہیں بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے، یا کچھ جو ہے وہ سندھ گورنمنٹ کی طرف سے سولر سسٹم یا اس طرح کی چیزیں، لیکن وداؤٹ NIC کچھ بھی نہیں ہو سکتا. اس کو ہم نے کنونس کیا، اور اسی UC سے وہ لوگ بلونگ کرتے ہیں جہاں سے میں ڈسٹرکٹ کاؤنسل کی ممبر ہوں. تو وہاں کے سیکریٹری سے بات کی میں نے، اور ان کو یہ سمجھایا کہ بھئی ان کا کیس یہ ہے، آپ ان کو ریزیڈنس سرٹیفکیٹ بنا کے دیں، اور ایک اور کوئی ڈاکیومنٹ ان کو چاہیے تھا جو UC سے ملنا تھا. خیر ان کی بہت محنتیں بہت وہ کرنی پڑی، اور کچھ پیسے وغیرہ بھی خرچ کرنے پڑے، لیکن آخر اس کا NIC بن گیا. پہلے اس کے ڈاکیومنٹ بنے، پھر وہ 2-4 مرتبہ گیا نادرا میں، اس کے بعد تب جا کے اس کا NIC بنا. اب اس کے بعد جب یہ ایک اور مرحلہ آ گیا کہ ہماری کام والی ماسی یعنی جو اس کی وائف تھی، اب اس کا کیسے بنے، کیونکہ اس کی والدہ کا انتقال ہو گیا، اس کے والد کا بھی انتقال ہو چکا تھا، بہنیں سب دور دور جن کی شادیاں ہو چکی تھی، ایک بھائی تھا. پھر آپ یقین کریں، یہ میری فرینڈ ہے جو نادرا میں مہراپور میں، انہوں نے بڑا سپورٹ کیا. انہوں نے سمجھایا کہ یہ کس طرح سے چیزیں ہوں گی، اور کس بندے کو آپ نے ساتھ لانا ہے، کس کو بھیجنا ہے. لیکن بڑا وہ مشکل تھا میرے لیے، بہت مشکل تھا. لیکن الحمدللہ اب اتنی آسانی ہو گئی ہے، اتنی اویئرنیس دے رہا ہے نادرا، ہمیں گائیڈ کر رہا ہے کہ اس بیچاری کا مسئلہ آخر حل ہو گیا، اور اس کا NIC بھی بن گیا. اب اس کا نام بھی سروے میں شامل کروا دیا ہے، اور میرے خیال میں ودن 1 منتھ یا 2 منتھ اس کو ابھی جو سروے ہو رہا ہے، یہ جو بارشوں میں جن کے گھر وغیرہ گر چکے ہیں، تباہ ہو چکے ہیں، اس میں بھی اس کا نام دیا ہے، اور بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں بھی. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اس کو اپنی شناخت مل گئی ہے، NIC بن گیا ہے. اس طرح سے 1-2 اور بھی کیس ہیں، لیکن ابھی میں تھوڑا اس پہ ان سے بات کرنا چاہ رہی ہوں کہ وجہ کیا ہے. کیونکہ اس میں ایک چیز یہ بھی آتی ہے کہ ہمارے یہاں کافی پتہ ہے، لوگ جو گاؤں میں رہ رہے ہوتے ہیں وہ ایسے ایسے علاقوں سے شفٹ ہو کے آتے ہیں، وہاں پہ کوئی کرائم کر کے آتے ہیں. جب وہ کرائم کر کے آتے ہیں نا وہاں سے، جیسے ہمارے قبائلی جو جھگڑے ہوتے ہیں، اس میں کوئی مرڈر ہو گیا، کسی عورت کو مار کے آ جاتے ہیں، کسی بندے کو مارا، پھر وہ آ کے چھپ جاتے ہیں بہت دور دراز علاقوں میں. تو ان کا ہمیں صحیح پتہ نہیں چلتا کہ بھئی یہ اپنی جو ہے وہ NIC تو بنوا رہے ہیں،
لیکن کوئی ڈاکومنٹ ان کے پاس ہے نہیں, کوئی شناخت نہیں ہے نا, تو اس پہ تھوڑا ہمیں ضرورت ہوتی ہے بات کرنے کی. تو ابھی میرے پاس ہیں 2 اس طرح کی خواتین, تو میں لیکن ان سے بات کروں گی تھوڑا. ان کے لیے میں نے سوچا ہے, کسی بندے کو بولا ہے کہ ان کے تھوڑا پتہ کر کے دیں کہ یہاں جو شفٹ ہوئے ہیں کافی ٹائم سے, تو ان کے مردوں کے اور ان کے کیوں NIC نہیں بنے ہیں خواتین کے. تو میرے پاس آ رہے ہیں یہ لوگ کہ ہمیں بنوا کے دیں NIC, لیکن جو ہے وہ تھوڑا پتہ کرنا چاہیے, کیونکہ اس کے پیچھے یہ چیزیں بھی ہوتی ہیں, اس کے بارے میں بھی تھوڑا دھیان رکھنا چاہیے نا. تو کافی گاؤں میں تو آپ یقین کریں, میں ابھی گرمی اتنی ہے کہ زیادہ نکل نہیں سکتے پھر بارشوں کی وجہ سے, لیکن کافی ٹائم سے میرا ارادہ ہے کہ میں جاؤں اپنی UC میں کچھ اور گاؤں جو ہیں وہ وزٹ کروں. میں نے سنا ہے وہاں پہ کافی خواتین کے نہیں بنے ہوئے NIC, لیکن اس میں کوئی نہ کوئی وجہ ضرور ہوتی ہے. ضروری نہیں کہ اس میں ان کا کوئی قصور ہو, لیکن کچھ چیزیں اس طرح سے بھی ہوتی ہیں کہ ان کو اویئرنیس نہیں ہوتی, جو ہمیں ان کو سمجھانا پڑتا ہے کہ بھئی کوئی ایشو نہیں ہے, اگر کوئی ایک ڈاکیومنٹ آپ کا کم ہے, کوئی مسئلہ ہے, کوئی ایسی چیز ہے, تو اس کے لیے ہم ہیں, ہم آپ کو گائیڈ کریں گے. تو انشاءاللہ اس حوالے سے بھی کام کرنا ہے, اور تھوڑا موسم بہتر ہو جائے گا, بارشیں ختم ہو تو پھر انشاءاللہ اس پہ بھی کام کرنا ہے مجھے. انشاءاللہ. تھینک یو سو مچ شیری. ایک تو یہ تو ہماری سکسیس سٹوری ہو گئی نا کہ آپ نے اتنی محنت کری اور اس کا CNIC جو ہے وہ ایٹ دی اینڈ آپ نے اچیو کیا, اور وہ بینظیر انکم سپورٹ پروگرام میں بھی لائک ان کو بینیفٹ حاصل ہو گیا. ٹھیک ہے. دوسرا جی میں جی شیری آپ کو ریکویسٹ کرنا چاہوں گی, آپ ابھی کہہ رہی تھی کہ ان کے CNIC نہیں بنے ہوئے آپ کے ایریے میں کچھ مرد حضرات اور جن خواتین کے. ایک تو آپ ان کو آئیڈینٹیفائی کریں نا, اگر 50+ ہو جاتے ہیں لوگ جن کے CNIC بے فارم بچوں برتھ سرٹیفکیٹ جن کے نہیں بنے ہوئے, 50+ اگر ہو یا پھر 40 بھی ہوں, تو ان کو آئیڈینٹیفائی کرے آپ. ہم پودا مل کے ایک ہم نادرا کو لیٹر بھجوا دیتے ہیں کہ آپ کے ایریے میں 50 سے زیادہ افراد جو ہیں جن کو ہم نے آئیڈینٹیفائی کیا, جن کے CNIC برتھ سرٹیفکیٹ نہیں بنے ہوئے, تو وہ جی جی MRV بھجوا دے وہاں پہ, اور ان لوگوں کے جو ہے وہ CNIC بن جائے, اور وہ اپنی لیگل آئیڈینٹی جو ہے وہ حاصل کر سکیں. تمام پارٹیسپینٹ سے میری ریکویسٹ جی ہوگی ایک پھر سے, جو بھی سجیشن اگر کسی نے دینی ہے تو ہینڈ ریز کریے گا, یا پھر اگر کوئی کوشچن ہو تو چیٹ باکس میں آپ لوگ ٹائپ کریے گا, اور دوسرا آپ لوگ بول کے بھی کر سکتے ہیں. اچھا, ہمارے پاس ایک چیٹ باکس میں کوشچن بھی آیا تھا, اس کو میں پڑھنے سے پہلے میں آپ سب لوگوں سے ریکویسٹ کرنا چاہوں گی, ایک دفعہ پلیز آپ لوگ اپنے کیمرے اوپن کر لیں تاکہ ہم جو اپنے سیشن کی ایک یادگار سی تصویر بناتے ہیں وہ بھی ساتھ ساتھ بناتے چلیں. دوسرا, چیٹ باکس میں ایک کوشچن آیا تھا مس نبیلہ اسلم جنہوں نے کوشچن پوچھا تھا. میری دونوں اسپیکر سے ریکویسٹ ہوگی اس کی کوشچن کو آپ دونوں میں سے کوئی بھی ایک آنسر کر لیں. وہ پوچھتی ہیں کہ بلوچستان کی خواتین اور بچوں کی رجسٹریشن کے حوالے سے کیا ایشوز آتے ہیں اور ان کو کیسے حل کر سکتے ہیں ہم لوگ. آپ کے اینڈ سے کوئی سجیشنز ہے, یا پھر اسپیکر کے علاوہ بھی کوئی سجیشن دینا چاہے تو جو بلوچستان سے تعلق رکھتا ہے وہ سجیشنز دے سکتا ہے. میری ریکویسٹ ہوگی دونوں اسپیکرز سے کہ اس کو آنسر کریں آپ دونوں میں سے کوئی ایک. واجد پلیز ان کا مائک انمیوٹ کر دیں. بختاور آپ آنسر کرنا چاہیں گی یا جی میں فیمیلز کے حوالے سے آنسر کروں گی. اگر دیکھا جائے کوشچن اگر آپ ریپیٹ کریں کائنڈلی. اچھا, کوشچن یہ تھا کہ بلوچستان کی خواتین اور بچوں کی رجسٹریشن کے حوالے سے جو مسئلے درپیش آتے ہیں ان کو ہم کیسے حل کر سکتے ہیں, رجسٹریشن کے مسئلے. ایک رجسٹریشن NIC ووٹر رجسٹریشن رائٹ. اوکے, دونوں بتا دیجئے گا, چاہے وہ CNIC رجسٹریشن کے حوالے سے ہو چاہے وہ ووٹر رجسٹریشن کے حوالے سے ہو. ایک تو اگر ہم دیکھیں ہمارے پاس اویئرنیس بہت کم ہے.
अभी तो बहुत ज्यादा हो गया, लेकिन अवेयरनेस कम है। जो दही इलाके होते हैं वहां पर अवेयरनेस नहीं है। हमारा हम जो है फीमेल्स की अगर बात करें, तो फीमेल्स, एक तो हमारे कम्युनिटी बाउंड्रीज होती है, बैरियर्स होते हैं, बहुत सारे बैरियर्स आते हैं। फीमेल को घर से निकलना अलाउ नहीं होता है यहाँ पर अगर देखा जाए। फीमेल्स को वोटिंग रजिस्ट्रेशन उनकी करवाई नहीं जाती, उनकी नादराम में रजिस्ट्रेशन करवाई नहीं जाती है, क्योंकि उनके कम्युनिटी इश्यूज आते हैं, बैरियर्स आते हैं, अवेयरनेस बहुत कम है। वो बोलते हैं, कहीं कहीं बोलते हैं कि वोटिंग देना हराम है। ये चीजें भी उनके कंसेप्ट में आती हैं, इसलिए वो रजिस्ट्रेशन नहीं करते हैं। अभी वो अगर सजेशन मांग रही हैं रजिस्ट्रेशन के लिए, हम दो चीजों के लिए स्टार्टिंग, सॉरी, हम दो चीजों के लिए अपनी एनआईसी बनाते हैं। एक तो जॉब के लिए कि हमें अच्छी जॉब मिले, और दूसरा जो है कि जो डिस्ट्रीब्यूशन होती है राशन वगैरह की, के लिए ये लोग अपने फीमेल्स की एनआईसी बनाते हैं। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान डोर टू डोर वो रजिस्ट्रेशन करवाती है। इनका मैं यहाँ पर एक करेक्शन भी करूंगी, एमआरवी जो मैंने बोला था, वोटर बोला था, मोबाइल रजिस्ट्रेशन वेन होता है जो डोर टू डोर कैंपेन करता है वोटर रजिस्ट्रेशन के लिए। अभी हम अवेयरनेस भी दे रहे हैं, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की तरफ से अवेयरनेस दे रहे हैं, डीवेक के बख्तावर का नेट, आई थिंक सो। बख्तावर, आपकी आवाज नहीं आ रही है, मेरे ख्याल में आपका नेट का इशू है। अच्छा, जब तक उनका नेटवर्क का इशू सॉल्व आउट हो जाता है, तब तक हम इस कशमाला की तरफ मूव करते हैं। कशमाला का काफी टाइम से हैंड रेस था। कशमाला हमारे साथ डेमोक्रेसी एजुकेशन प्रोग्राम में फोकल, हैदराबाद से एज ए फोकल पर्सन भी काम करती आ रही है। कशमाला राजपुर, उनका माइक अनम्यूट कर दें प्लीज, अगर वो हैं तो। अ, जी कशमाला, आपका माइक अनम्यूट है। आप बख्तावर का मेरे ख्याल में चल रहा है अभी। जी आवाज आ रही है? इंटरनेट अ, इशू हो गया था तो डिस्कनेक्ट हो गया था। हाँ जी, हाँ जी बख्तावर, कशमाला हमारे साथ नहीं है। बख्तावर, आप बात करिएगा प्लीज, आप अपनी बात मुकम्मल करिएगा। जी, मैं ये इशू, अगर चैलेंजेस की हम बात करें, यही है कि अवेयरनेस नहीं है, अवेयरनेस बहुत कम है, और कम्युनिटी बैरियर्स भी आ जाते हैं दरमियान में, खासकर फीमेल्स के अकॉर्डिंगली। एंड अगर सोल्यूशन की बात करें कि हम कैसे इसको हल करें, ये प्रॉब्लम को, चैलेंज को कैसे रिजॉल्व करें, तो हमें अवेयरनेस कैंपेन चलानी चाहिए। जैसे हम ईसीपी चला रही है अवेयरनेस कैंपेन, मंथली कैंपेन्स चला रहे हैं ओवरऑल बलूचिस्तान में। उसमें हम बच्चों को ये अवेयरनेस दे रहे हैं कि वो इम्पोर्टेंस ऑफ वोट क्या है, वोटिंग कास्ट करनी जरूरी है, और ये सभी चीजें, जेंडर गैप कम करने के लिए हम बहुत कुछ कर रहे हैं, एफर्ट्स कर रहे हैं इसी भी। तो सिंपली अब आंसर यही है कि अवेयरनेस सेशंस कंडक्ट करें मोस्टली, और मेनली मर्दों को अवेयरनेस दें कि वो जाकर अपने फीमेल्स को रजिस्टर करें, उनके वोट रजिस्टर करें या एनआईसी में बनाएं, क्योंकि अगर वोटर रजिस्ट्रेशन में नहीं है वो एनरोल्ड, या उनकी एनआईसी नहीं है, वो सिंपली दे आर नॉट द पार्ट ऑफ पाकिस्तान। थैंक यू। मुझे
थैंक यू सो मच बख्तावर। हमारे साथ हमारी एक सीनियर विमल लीडर है सुगरा जमाली दादू से, जिनका हैंड रेस से आई नो वो भी CNIC के हवाले से अपने डिस्ट्रिक्ट में, दादू में, सिंध में बहुत काम कर चुकी हैं। मिस सुगरा जमाली का माइक अनम्यूट कर दें। जी मैम, आपके एंड से कोई सजेशन है तो आप प्लीज दे दीजिएगा। तमाम पार्टिसिपेंट से एक दफा फिर मैं रिक्वेस्ट करूंगी, जिसका भी कोई भी सजेशन है तो प्लीज हैंड रेज करिएगा और अपना कैमरा जो है उसको एक दफा ऑन कर लीजिएगा। जैसे कि हम हर वेबिनार में एक पिक्चर बनाते हैं यादगार, उसी को बरकरार रखने के लिए हम आज भी पिक्चर बनाएंगे। और तो प्लीज अपने कैमरे जो है उनको ऑन कर लीजिएगा। आप सब पार्टिसिपेंट से रिक्वेस्ट है। जी मैम, आपके एंड से कोई सजेशन है तो प्लीज हमें दे दीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम, मेहमान ख्याल हैं, कैसे हैं आप? वालेकुम बहुत अस्सलाम मैम, अच्छा मैं लग रहा बिल्कुल है ठीक हूँ। आपकी आप प्रेजेंट, कैसी हैं? बहुत अच्छा लग रहा है आपकी प्रेजेंटेशन देखती हुई। और जो हमारी मेजबान है माशाल्लाह, उसकी भी प्रेजेंटेशन बहुत बहुत अच्छी है। और ये टॉपिक भी बहुत अच्छा है NIC के हवाले से। तो मैं ये कहना चाह रही थी कि यहाँ पे भी डिस्ट्रिक्ट दादू में भी ऐसा ही होता है। यहाँ पे आपको पता है कि बिल्कुल गांव के इलाके हैं और गांव के लोग हैं, कुछ शहरी इलाके हैं, लेकिन गांव के बहुत ज्यादा लोग जो हैं वो NIC फीमेल के नहीं बनवाते, क्योंकि उनके लिए ये है कि पर्दे का होता है कि नहीं, हम कैसे इसको नादरा लेके जाएंगे। और इनको पर्दे की वजह से वहां पे वो जो बायोमेट्रिक वाले होते हैं ना जो नादरा में, तो वो लाजमी उनके पिक्चर निकाल दें। ज्यादातर स्टाफ वहां पे मेल होता है, फीमेल भी है लेकिन मेल का स्टाफ ज्यादा होता है। तो उनको ये एतराज होता है कि वहां पे इनकी पिक्चर ली जाएगी। तो यहाँ पे भी हमारा जो काफी सारा काछो का इलाका है, यहाँ कैंशाह के काफी सारे इलाके हैं, मेहर हैं, तो वो NIC नहीं बनवाते औरतों के। तो यहाँ पे हमने भी 5 इन वालों के साथ और तखलीक फाउंडेशन के साथ, हमने हमारी जो ऑर्गेनाइजेशन है एमन फाउंडेशन, उन साथ सब ने मिलके ये NIC बनवाए थे, ताकि वो जो औरत है वो अपना वोट का हक लाजमी अदा करे, वो वोट लाजमी डाले और अपनी मर्जी से डाले। तो कोशिश बहुत की थी। जैसा कि ये 5% शायद हम कामयाब हो सके थे गांव में, जो विलेजेस वगैरह हैं वहां पे हम सिर्फ 5% ही कामयाब हो सके थे। वहां पे जो होता है कि बात वहां मर्दों की चलती है, वो शोहर की भी नहीं चलती, ससुर की चलती है। जो ससुर की मर्जी हो तो बहू घर से निकलेगी, बेटी घर से निकलेगी, वरना वो ना NIC बनाएगी ना ही वो वोट डालने जाएगी। तो ये इशू हमारे हैं। इंशाल्लाह आहिस्ते आहिस्ते हम इस पे काम कर रहे हैं। मेरी ऑर्गेनाइजेशन है वो भी एमन फाउंडेशन इस पे काम कर रही है बहुत, वोट के हवाले से भी और NIC के हवाले से भी। तो इंशाल्लाह कामयाब हो जाएंगी। और आपकी प्रेजेंटेशन एमन बहुत अच्छी लग रही है माशाल्लाह। अल्लाह आपको कामयाब करे और पौधा पाकिस्तान वालों को अल्लाह पाक कामयाब करे माशाल्लाह। पौधा की पूरी टीम, मेम नाहिदा भी बहुत याद आ रही है, वो भी नजर नहीं आ रही है आजकल। तो इंशाल्लाह कॉन्फ्रेंस में मुलाकात होगी। थैंक यू। इंशाल्लाह मैम, कॉन्फ्रेंस में मुलाकात होगी। थैंक यू सो मच आपके सजेशंस का, आपके काम का जो आप वहाँ पे कर रही हैं खवातीन के लिए, जिनकी लीगल आइडेंटिटी पे आप इतना ज़्यादा काम कर रही हैं। अप्रिशिएट करना चाहिए सबको। थैंक यू सो मच आपके काम के लिए, आपके सजेशंस के लिए। तमाम पार्टिसिपेंट से मेरी एक दफ़ा फिर से रिक्वेस्ट है, प्लीज़ आप अपने कैमरे एक दफ़ा ओपन कर लीजिएगा। अगर किसी का कोई भी सजेशन है तो आप हैंड रेस कर सकते हैं। हमारे साथ साजिदा बलोच हैं, कच्ची बुलान बलोचिस्तान से, जो कि हमारे प्रोजेक्ट डेमोक्रेसी एजुकेशन प्रोग्राम जो है उसकी फोकल पर्सन भी रही हैं। साजिदा, आप प्लीज हमें बता दीजिएगा, जब आप सेशन कंडक्ट करवाती हैं बलूचिस्तान में, आपको क्या इश्यूज फेस करने पड़ते हैं? खवातीन ज्यादातर अपना CNIC जो है वो क्यों नहीं रजिस्टर करवाती हैं वहाँ पे? तो प्लीज आप बता दीजिएगा, क्योंकि आप अपने डिस्ट्रिक्ट में काम करती हैं ग्रास रूट पे, तो आप हमें बता सकती हैं अपने डिस्ट्रिक्ट के इश्यूज। साजिदा, आपका माइक अनम्यूट है, आप बात कर लें। साजिदा,
मेरे ख्याल में साजिदा का नेटवर्क का इशू है। मैं यहाँ पे एक दफ़ा फिर से अनाउंस करना चाहूँगी या फिर बताना चाहूँगी, क्योंकि जो नई ऑडियंस आई है उनको मैं बताना चाहूँगी नादरा की एक जो हेल्पलाइन उन्होंने अपना हेल्पलाइन नंबर जो है वो इंट्रोड्यूस करवाया है। जैसे कि पहले हमें हर दफ़ा विज़िट करना पड़ता था नादरा, छोटी से छोटी इन्फॉर्मेशन लेने के लिए भी हमें नादरा के ऑफ़िस विज़िट करना पड़ता था और उनसे जाके हम इन्फॉर्मेशन लेते थे और फिर वापस घर आते थे, डॉक्यूमेंट्स बना के कलेक्ट करके दोबारा से अपने जो सीएनआईसी है उसको रिन्यू करवाने के लिए, या फिर सीएनआईसी से रिलेवेंट कोई भी इशू होता था, पहले हम जाते थे नादरा विजिट करते थे, वहां से इंफॉर्मेशन डेस्क से हम सारी इंफॉर्मेशन लेते थे, फिर घर जाते थे, घर जाके फिर हम सारे डॉक्यूमेंट्स कलेक्ट करते थे और फिर जाके दोबारा से हमें विजिट करना पड़ता था, वो सीएनआईसी का जो भी इशू होता था वो सॉल्व करना पड़ता था। अब जो है वो नादरा ने अपनी हेल्पलाइन एक नंबर इंट्रोड्यूस करवाया है 1777, जिसको आप घर बैठे कॉल कर सकते हैं। आपका कोई भी इशू होता है सीएनआईसी के हवाले से, आप नादरा को कॉल कर सकते हैं, घर बैठे अपनी सारी इंफॉर्मेशन आप ले सकते हैं और उसके बाद एक ही दफ़ा सारे डॉक्यूमेंट जो है वो कलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद फिर आप नादरा विजिट करके एक ही दफ़ा में अपना सीएनआईसी जो है उसको रिन्यू करवा सकते हैं। फारसी का कोई इशू है तो वो आप करवा सकते हैं। इसके अलावा फिर पाक आइडेंटिटी के नाम से एक एप्लीकेशन नादरा ने लॉन्च करी है, उससे भी आप ये बेनिफिट हासिल कर सकते हैं कि घर बैठे आप लोग जो है वो अपना सीएनआईसी रिन्यू करवाने की रिक्वेस्ट पाक आइडेंटिटी जो एप्लीकेशन है उसके थ्रू आप एप्लीकेशन जो है वो इन प्रोसेस कर सकते हैं। फारसी की एप्लीकेशन आप इन प्रोसेस कर सकते हैं और फिर आप वो ऑर्डर भी घर बैठे ही कर सकते हैं। वो आपको आपका सीएनआईसी फारसी जो है वो घर में ही डिलीवर करेंगे। अच्छा, हमारे साथ हमारी एक सीनियर विमेन लीडर नौशीन सज्जाद हैं सिंध जैकबाबाद से, जो हमारे साथ डेमोक्रेसी एजुकेशन प्रोजेक्ट में काम भी करती आ रही है, जिन्होंने अवेयरनेस सेशन भी कंडक्ट करवाए सीएनआईसी के हवाले से, वोटर रजिस्ट्रेशन के हवाले से। हम मिस नौशीन सज्जाद से रिक्वेस्ट करते हैं, वो इतने ऐसे ऐसे सीएनआईसी पे काम भी कर रही हैं, अवेयरनेस सेशन भी देती आ रही हैं, तो नौशीन आप बता दीजिएगा कि आपके डिस्ट्रिक्ट में सिंध में खवातीन को किस तरह के इश्यूज फेस करने पड़ते हैं जब वो सीएनआईसी बनवाती हैं, या फिर वो सीएनआईसी क्यों नहीं रजिस्टर करवाती हैं अपना। नौशीन जी, आपका माइक अनम्यूट है प्लीज। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले सबको वालेकुम मेरी तरफ से वालेकुम मेरी अस्सलाम तरफ से जी। सलाम जी। ये आज हम वुमेन के लिए बहुत ज़्यादा मुअस्सर एक टॉपिक है सीएनआईसी का। तो मैं इस हवाले से आपसे ये शेयर करूंगी अपने डिस्ट्रिक्ट के हवाले से कि पौधा कॉन्फ्रेंस में आने के बाद हमारे डिस्ट्रिक्ट का एक तालका है गड़ी खैरो, जहाँ पर हम काम करते हैं। रिसर्च एडवोकेसी एंड डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन है हमारी, तो हम वहाँ पर काम करते हैं। तो जब हम पौधा की कॉन्फ्रेंस आई थिंक 14 में जब आए थे, अभी माशाल्लाह इस मर्तबा तो 18 की होगी हमारा कॉन्फ्रेंस जो है। तो जब हम 14 में 14 15 थी, 15 में जब हमने पार्टिसिपेट किया था, तो वहाँ पर हमने एक नादरा के ऑफिसर आए थे, तो वो चेयरमैन आए थे। तो हमने उनसे रिक्वेस्ट रखी, यही आपने सजेशन दी कि वोटर किस तरह वुमेन्स वोटर्स होनी चाहिए। तो मैं मुख्तसर करती चली हूँ बात को। तो हमने वहाँ पर ये सजेशन रखी थी, वोट करना सीएनआईसी ये तो ज़रूर लाजमी है हर पर्सन के लिए, वुमेन्स के लिए तो ज़्यादा। लेकिन जब जैकबाबाद में तालका गड़ी खैरो में नादरा ऑफिस ही नहीं है, तो वुमेन्स का यहाँ 62 किलोमीटर्स दूर आकर जैकबाबाद सिटी में नादरा ऑफिस में आकर सीएनआईसी बनवाना या पासपोर्ट बनवाना, तो ये बहुत ज़्यादा हर्डल्स हैं और नो गो एरिया हैं। यहाँ पर कंडीशंस बहुत ज़्यादा टफ हैं। आप मीडिया पर देखती होंगी, फुल की अभी वो सिचुएशन हुई कि टीचर्स पर
किस तरह से हरासा किए गया। तो इस तरह के बहुत सारे वाकयात हैं। लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन बहुत ज्यादा खराब है, लेकिन उसके बावजूद पौधा की कॉन्फ्रेंस में आने से नादरा के चेयरमैन ने हमारी वो सजेशन कबूल की, और माशाल्लाह से 2-3 माह में वहां पर तालका गड़ी खेरों में नादरा ऑफिस खुल गया। तो वहां पर अब माशा मोबाइल सर्विस भी है। जी, ये आप सबकी क्रेडिट आप सबको जाता है। और उसके साथ हमें आपने शरीक किया वुमेन्स को। ये रियल रियल सक्सेस स्टोरी है। ये मैं इसलिए शेयर आपसे करना चाहती थी, ये नहीं कि आपने हमें कुछ कहा है कि बताए, लेकिन हमें यहाँ आने से ये फायदा हुआ। हमारी कितनी भी टफ या बिजी लाइफ है, लेकिन उसमें से भी टाइम निकालकर अगर हम पौधा को, वेबिनार को, ये हमारी इस्लाह के लिए, हमारी कामयाबी के लिए है, हम टाइम देते हैं तो हमें ये फायदा ही होता है। तो मैं बात बताती चलूं कि वहां पर अभी नादरा की सर्विस है, एक और वो मोबाइल सर्विस भी है। जब हमने ये एक मुहिम चलाई थी, आपने कहा था एक वोटर लिस्ट की, इलेक्शन से पहले, तो अवेयरनेस सेशन दिए थे। यहाँ पर वडेरा सिस्टम है। तो जब हम वहां पर गए थे, वुमेन्स को हमने जब मोटिवेशन किया था कि आपको वोट देना है, तो हमने उनको नंबर्स बताए थे, वोटर लिस्ट में किस तरह से देखना है। ये सारी अवेयरनेस जब आपने हमें प्रोवाइड की टू द फीमेल्स, और ये कि पेनाफ्लेक्स थे या जो भी वो उसमें पेजेस वगैरह जो भी थे, हमने वो शेयर जब किए, तो वहां पर बहुत सारे इश्यूज भी हुए हमारे साथ ना। तो उनके जो मर्द हजरात थे वो हमें बोलने लगे कि आप लोग शायद हमारी वुमेन्स को वो वर्गला रहे हो, कि आप इसको वोट दो, उसको वोट दो। तो हमें काफी क्राइसिस से भी गुजरना पड़ा था। तो हमने फिर आखिर मोटिवेट कर लिया उन लोगों के कि हमें, हमारा कोई ऐसा मकसद नहीं है। वोट एक आजाद उम्मीदवार की हैसियत से आप किसी को भी दे सकती हैं। हमारा ये था कि वुमेन्स वोट दें, वो रजिस्ट्रेशन करवाएं, वोट उनका होना चाहिए। तो इस सिलसिले हम आए हैं, और कोई हमारा इशू नहीं है। तो बहरहाल ऐसे काफी सारे इश्यूज थे, लेकिन उससे हमें ये फायदा हुआ, जहां पर वोटर्स लिस्ट कम थी, वोटिंग की वुमेन्स की वहां पर ज्यादा हो गई अवेयरनेस के बाद। क्योंकि हमने फिर देखा था आफ्टर द इलेक्शंस के वहां पर क्या सिचुएशन थी। माशाल्लाह से हमारी खवातीन ज्यादा निकली, और उन्होंने हमें अप्रिशिएट भी किया, कि क्योंकि हम जानते हैं उनको, कि वो हमें भी लोकल एरिया में जानते हैं कि किस तरह से हमारी रेस्पेक्ट है। तो उस वे में उन्होंने हमें काफी सपोर्ट किया, और इस तरह से हमने उन्हें मोटिवेट किया, और हमने बताया कि वोटर लिस्ट में अपना नाम कैसे ढूंढा जाता है। तो एमन, ये हमारे लिए, आप सब ख्वातीन सुन लें कि हमारे लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद रहा वेबिनार। और इंशाल्लाह आज के वेबिनार में जिस तरह से बलूचिस्तान की वुमेन्स ने इतना अच्छा पार्टिसिपेट किया है, हमें बताया है, हम इस पर भी अमल करेंगे। और जो भी सजेशंस होंगी या हमें कोई प्रॉब्लम होगा, तो इंशाल्लाह 18 की वुमेन पौधा कॉन्फ्रेंस में हम आपके साथ शेयर करेंगे। थैंक यू सो मच। थैंक यू सो मच नौशीन। इंशाल्लाह हम इन फ्यूचर भी मिलके काम करेंगे तो इसी तरह से बेहतरी आएगी। जैसे आपने कहा कि उस इलाके में नादरा का ऑफिस नहीं था और पौधा की कॉन्फ्रेंस में आपने चेयर मैन से रिक्वेस्ट करी, उसके बाद वहां जाके नादरा का ऑफिस बना। तो ये बहुत बड़ी अचीवमेंट की बात है जो आपने करी। हमारे साथ पौधा के लीगल एडवाइजर ख्वाजा जाहिद नसीम हमारे साथ मौजूद है। हम उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि वो अपने सजेशंस जो है वो हमारे साथ शेयर करें। देखिए, सबसे पहले तो मैं ना बहुत ही इम्प्रेस हुआ हूँ तमाम स्पीकर से और तमाम कंट्रीब्यूटर से, कि उन्होंने लीगल आइडेंटिटी और वोटर रजिस्ट्रेशन के बारे में बहुत ही मुफीद मालूमात फराहम की हैं। देखिए, दोनों स्पीकर्स ने CNIC, लीगल आइडेंटिटी और वोटर रजिस्ट्रेशन के जो भी लिंकेजेस बनते थे जहां जहां, वो तफसील से आपको बयान कर दी है। लेकिन एक जो अगर ब्रॉडर एस्पेक्ट में देखें, एक बड़े पहलू में देखें, तो ये दोनों चीजें हमारे जमहूरी निज़ाम का हिस्सा है। उसकी बात भी जरूर होनी चाहिए। देखें, जमहूरियत जो है, नाम ही इस चीज का है कि ये अवाम की हुकूमत होती है,
عوام کے لیے بنائی جاتی ہے اور عوام کے ذریعے ہی بنائی جاتی ہے. تو اس کا ایک پروسیجر ہے نا. پروسیجر یہی ہے کہ وہ ووٹ کے ذریعے منتخب ہوتی ہے. ہمارے ہاں کیونکہ الیکٹرل سسٹم ہے، انتخابی نظام ہے جمہوریت کا، تو جمہوریت کے لیے ووٹ کا ہونا بہت ضروری ہے. اگر آپ کا ووٹ بنا ہوگا تو تبھی آپ اس جمہوری نظام کا حصہ بن سکیں گے. ووٹ کے لیے پہلے CNIC بہت ضروری ہے. تو جب ہم ووٹ کاسٹ کرتے ہیں تو ہم اس حکومت کا حصہ بن جاتے ہیں. اس لیے ہمیں یہ ایک تو پہلے خیال رکھنا چاہیے کہ جب بھی ہم ووٹ ڈالیں تو اس کو گڈ گورننس کے پہلوؤں سے ضرور دیکھا کریں کہ ہمارے علاقے کے اندر کس چیز کی ضرورت ہے. 100% سب سے جو بڑی ضرورت ہوتی ہے وہ ایجوکیشن کی ہوتی ہے. کیا ہمارے علاقہ کے اندر تعلیمی نظام ایسا ہے کہ جس سے تمام خواتین و حضرات، لڑکے لڑکیاں آسانی سے تعلیم حاصل کر سکتی ہیں؟ کیونکہ اسی جمہوری نظام کے بدولت ہمیں ایک آئین ملا ہے، اور آئین کے اندر یہ بات بالکل واضح لکھی ہوئی ہے کہ ہر 5 سال کے بچے سے لے کر 16 سال تک کی عمر تک ریاست کی ذمہ داری ہے کہ وہ ان کو تعلیم مہیا کرے. جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں، خصوصاً بلوچستان میں، سندھ کے دور دراز علاقوں میں، پنجاب کے دور دراز علاقوں میں ابھی یہ فیسلٹی حاصل نہیں ہے. یہ آپ کا آئینی حق ہے، یہ آپ کا اس نظام نے آپ کو حق دیا ہے جس کی آج ہم بات کر رہے ہیں. تو فوری طور پر آپ اپنے اپنے علاقوں میں اپنے DC صاحبان کو، اپنے ہائی کورٹ کے جج صاحبان کو، اپنے سیشن جج صاحبان کو اس ایک آرٹیکل 25A آف دی کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کا حوالہ دے کر یہ کہا کریں کہ جی ہمارے علاقے میں یہ تعلیم کوئی سہولت حاصل نہیں ہے. ضروری نہیں ہے کہ آپ سے کوئی 50 میل دور کوئی اسکول ہو تو وہ آپ کا اسکول ہے، آپ کی اسس میں ہو، آپ کے ڈور سٹیپ پر ہو. یہ آپ کا بنیادی حق ہے. تو کہنے کی بات یہ ہے کہ جب تک ہم ووٹ کا صحیح استعمال نہیں کریں گے، اور ووٹ کا استعمال کرنا بھی بہت ضروری ہے. ڈیفینیٹلی ان آپ تمام لوگوں کی کاوشوں سے ایک بہت زیادہ اویئرنیس کمپین یہ تو چلی ہے کہ جی CNIC ہونا بہت ضروری ہے. CNIC کے بغیر آپ کسی بھی طرح گورنمنٹ کی جو بھی بینیفیشری اسکیم ہے ان سے فائدہ نہیں اٹھا سکتے. CNIC کے بغیر آپ کا ووٹ نہیں بن سکتا. لیکن اس کمپین سے ڈیفینیٹلی فائدہ ہوا ہے. کافی جینڈر گیپ، یعنی جو ووٹ اور جو CNIC عورتوں کے کم بنتے تھے وہ بننا شروع ہوئے ہیں، یا ایٹ لیسٹ بات ہونا شروع ہوئی ہے. اب بات تھوڑی سی سے آگے بڑھنے کی ہے. وہ بڑھنے کی یہ ہے کہ اسی ووٹ کو استعمال بھی ضرور کیا کریں. اب یہ مہم بھی ہونی چاہیے کہ ہم لوگوں کو ووٹ کاسٹ بھی کرنا ہے، کیونکہ جب تک ہم ووٹ کاسٹ نہیں کریں گے اس وقت تک آپ اپنے علاقے کے آپ کی مرضی کے مطابق اچھے نمائندے کو منتخب نہیں کر پائیں گے. کیونکہ جب بھی آپ ووٹ کاسٹ کریں گے تو آپ اس حکومت کا حصہ بن جائیں گے، اس حکومت کے اندر آپ کی رائے شامل ہوگی. ڈیفینیٹلی ابھی بہت ساری ہرڈلز ہیں. میری بہت ساری کولیگز نے یہ بات کی ہے کہ ابھی بھی جو ہے یہ ووٹ بنوانے کی حد تک اتنی ہرڈلز ہیں، اتنی مشکلات ہیں کہ گھر کے جو افراد ہیں، بڑے ہیں، وہ فیصلہ کرتے ہیں کہ انہوں نے گھر سے باہر جانا بھی ہے کہ ابھی نہیں جانا ہے. یہ ایسے ہی قافلہ آگے بڑھے گا اور آپ کی کاوشوں سے آگے بڑھے گا کہ اب ہم نے CNIC کی بات بھی کر لی ہے، مزید بھی کرنی ہے. ووٹ کی رجسٹریشن کی بات بھی کر لی ہے، مزید بھی کرنی ہے. ویمن کے علاوہ بھی دیکھیں نا، تمام لوگوں کا یہ حق ہے. خصوصی طور پر ان کو کبھی نہ بھولا کریں، پرسن ود ڈسیبلٹیز کو، کیونکہ وہ بھی جو ہے اس معاشرے کا حصہ ہے اور ایک بہت بڑی تعداد کے اندر ہے. ان کے لیے ابھی کوئی سہولت حاصل نہیں ہے. ایون کہ ابھی تک ان کا جو CNIC بھی بننا ہوتا ہے وہ بھی اتنی آسانی سے نہیں بنتا. تو ان کی بات کیا کریں، ٹرانسجنڈرز کی بات کیا کریں، اقلیتوں کی بات کیا کریں. خوش قسمتی سے ہمارے ملک کے اندر یوتھ کی تعداد بہت زیادہ ہے. تو یوتھ کی تعداد
زیادہ ہے تو اس سے ہم فائدہ اٹھائیں. فائدہ تب بھی اٹھا سکتے ہیں کہ ان کے CNIC بنے ہوں, ان کی ووٹ کاسٹ ہوں, اور وہ بھی اس جمہوری پروسیس کا حصہ بنے. خواتین کو خصوصی طور پر میری یہ ریکویسٹ ہے, اور خصوصی طور پر جو آپ ورکنگ لیڈیز ہیں, اور خصوصی طور پر جو آپ جمہوریت اور ووٹ اور CNSC کے اوپر کام کر رہی ہیں, کہ اب ہم یہ بھی ایک کمپین چلائیں کہ نہ صرف ووٹر بلکہ کینڈیڈیچر, یعنی نہ صرف خاتون صرف ووٹر ہی ہو, امیدوار بھی ہو, اور خصوصی طور پر اپنے اپنے علاقے کی جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کو مجبور کریں, اور الیکشن کمیشن سے بھی یہ درخواست کریں کہ ایک ایسا رول بنائیں کہ جس کے اندر خواتین کی بطور امیدوار بھی یقینی بنایا جائے. تو اس لیے میری آپ سے آخر میں یہی گزارش ہے کہ آپ جس محنت سے کام کر رہی ہیں اس کو مزید جاری رکھیں. گاڈ بلیس یو. تھینک یو سو مچ خواجہ صاحب. آپ کا آپ کے سجیشنس کا. مس ناہیدہ عباسی نے ہمیں جوائن کیا ہے. مس ناہیدہ, آپ کو ہم ویلکم کرنا چاہیں گے آج کے ویبینار میں. سغرا جمالی صاحبہ نے آپ کو تھوڑی دیر پہلے یاد فرمایا تھا, وہ آپ کو مس بھی کر رہی تھی چونکہ آپ ویبینار کو پہلے سنبھالتی بھی آ رہی ہیں اور انشاءاللہ آگے بھی سنبھالیں گی. تو میں کہا میں آپ کو بتاتی چلوں کہ سغرا جمالی صاحبہ ابھی ذکر کر رہی تھی آپ کا ویبینار کے دوران. تھینک یو سو مچ تمام پارٹیسپینٹس کا, اسپیکرز کا. آپ لوگوں نے آج کا ویبینار جو ہے وہ اتنے اچھے سے جوائن کیا. آپ لوگوں کے سجیشنز کا بہت شکریہ. آخر میں بس میں یہ اتنا ایڈ کرنا چاہوں گی, جیسے کہ آپ سب لوگوں کو پتا ہے, ڈفرینٹ رپورٹس کے تھرو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ بتایا جاتا ہے کہ پاکستان کی جو پاپولیشن ہے وہ 25 کروڑ ہے. ٹھیک ہے, وہ صرف رپورٹس یا پھر نادرا کے ڈیٹا سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ 25 کروڑ جو ہے وہ پاکستان کی پاپولیشن ہے. تو لاکھوں کے حساب سے لوگ ایسے بھی ہیں جو ابھی تک ان رجسٹرڈ ہیں. تو پودا کی بھی, آپ کی بھی, ہماری بھی, سب کی مل کے ایک یہی کاوش ہوگی انشاءاللہ ان فیوچر, ہم مل جل کے ان افراد, لاکھوں افراد جن کے CNIC جو ہے وہ نہیں بنے ہوئے, ان کے CNIC بنوانے میں ہیلپ آؤٹ کریں ان کو, تاکہ وہ بھی گورنمنٹ کے جتنے بھی بینیفٹس ہیں ان کو حاصل کر سکیں. چاہے وہ ان کا تعلیم کا حق ہو, چاہے وہ ان کی وراثت کا حق ہو, چاہے ان کو بینک اکاؤنٹ کی اوپننگ کروانی ہو, ساری چیزیں مطلب جو بینیفٹس وہ CNIC سے حاصل کر سکتے ہیں وہ حاصل کریں. ہم آج کے ویبینار کے تھرو سب مل کے ایک وعدہ کرتے ہیں کہ ان سب لوگوں کی ہیلپ آؤٹ کریں جن کے CNIC نہیں بنے ہوئے. قانونی شناخت اور ووٹر رجسٹریشن صرف فارمز بھرنے کا عمل نہیں بلکہ بااختیار شہری بننے کا سفر ہے. تو ہماری یہی کوشش ہوگی کہ ہم سب مل کے سماجی اور ریاستی سطح پر کوشش کریں کہ کوئی بھی انسان اپنی لیگل آئیڈینٹی کو حاصل کرنے میں پیچھے نہ رہ سکے. اسی کے ساتھ ساتھ ہم آپ سب سے اجازت چاہیں گے. نیکسٹ ویبینار جو ہے اس میں ہم سب ملتے ہیں انشاءاللہ ایک اچھے ٹاپک کے ساتھ. تھینک یو سو مچ ایک دفعہ پھر سے دونوں اسپیکرز کا اور تمام پارٹیسپینٹس کا آج کے ویبینار کے لیے. اللہ حافظ.